शिकारी। एक बार फिर शिकार के लिए तैयार एक पर तजस्सुस दास्तान। शिकारी और शिकार का रिश्ता बहुत पुराना है। कभी ये अच्छे दोस्त बन जाते और कभी उनके दरमियान अदावत की ऐसी दाग बैल डल जाती है कि एक कामर नाजरूरी हो जाता है। जंगल की जिंदगी भी बड़ी अजीब होती है, जहां इसका अपना कानून, अपना दस्तूर होता है, और जंगल का कानून यह है कि ताकतवर कमजोर को खा जाता है। यहाँ का दस्तूर भी बड़ा निराला होता है। कभी बन बादल बरसात हो जाती और कभी छाजों पानी बरसने के बाद एक कतरा पीने को नहीं मिलता। कहीं मौत अपना दामन फैलाए खड़ी होती है तो कहीं अंधे कुएं से जिंदगी की रमक बाहर आती दिखाई देती है। गरज ये कि जंगल की जिंदगी को समझना आम इंसान की अक्ल से मावरा होता है। इसके अलावा भी शिकारी को हालात के वो छेड़े सहने पड़ते हैं जिनकी बर्दाश्त उनकी जवां-मर्दी का मुंह बोलता सबूत होता है। जंगल की खौफनाकी खूनी दरिंदों से सामना टेढ़े मीटर है, रास्ते खतरनाक नदी नाले, जहरली हशरात अल-अर्स और ऐसी अजीब व गरीब मुहैयर अल-अकूल चीजों से शिकारी का वास्ता पड़ता है जिनका ख्याल भी रूंगटे खड़े कर देता है। मैंने 10 साल की उम्र में ही बंदूक से निशाना लगाना सीख लिया था। इससे पहले मैं गुलेल से अच्छा खासा निशाना लगा लेता था। पीर की डाली पर मौजूद एक साथ 3-4 आमों पर ऐसी महारत से निशाना लगा ताकि सिर्फ एक आम ही गिरता। इतनी छोटी उम्र में बंदूक से ठीक निशाना लगाना मुझे मेरे मामू चौधरी मुर्तजा ने सिखाया था। वो फौज में मुलाजमत करते थे और अक्सर अपने अंग्रेज कर्नल थॉमसन के साथ हमारे घर आया जाया करते थे। कर्नल थॉमसन को देसी मुर्ग और तीतर खाने का बहुत शौक था। वो महीने में 3-4 बार हमारे घर आया करते थे, फिर मामू के साथ जंगल में जाते और काफी तादाद में तीतर शिकार करके लाया करते। मैं भी उनके साथ होता। इन दोनों को देखकर मुझ पर भी शिकारी बनने का जुनून सवार हो गया। मामू मेरा जुनून देखकर बहुत मसरूर हुआ करते और मेरे हाथों में हुंदौक देकर काफी देर तक निशानाबाजी करवाते रहते। कर्नल थॉमसन को पहले तो ये अच्छा ना लगता था, मगर जब मैं उनको अच्छा निशाना लगा कर दिखाता तो वो भी खुश हो जाते। उन्होंने मुझे एक शिकारी चाकू भी बतौर इनाम दिया था। कारा रियासत बजवात का मशहूर जंगल था जो 30 मुरब्बा मील के वसी और अरीज रकबे पर फैला हुआ इंतहाई घना जंगल था। इसके जुनूब में मशरिक से मगरिब दरिया तवी बहता था जो आगे जाकर दरिया चनाब में मिल जाता। इसके दूसरे किनारे पर सियालकोट शहराबाद था। शुमाल की तरफ रियासत जम्मू के संगलाख पहाड़ों का सिलसिला फैला हुआ था। जंगल उन पहाड़ियों के साथ चलता चलता पठानकोट, शमला और फिर वहां से किन्वज तक जाता था। बीच में कई छोटे बड़े शहराबाद थे, मगर जंगल के किनारे कहीं न कहीं से जुड़े हुए जरूर थे। यूं तो जंगल में हर तरह के जंगली जानवर पाए जाते हैं, मगर कारा के जंगल में आम जानवरों के अलावा कुछ खास और नायाब जानवर भी देखने को मिलते थे। इनमें एक परिंदा उमास खोरा भी था। मैंने बड़े बुजुर्गों से सुन रखा था कि इस परिंदे की चर्बी जिस शख्स के पास होती है वो बहुत अमीर होता है और उसके खानदान के अफराद को दांतों की कोई बीमारी नहीं लगती। इस जंगल में कुछ अकसाम की मक्खियों का शहद मिल जाता था जिनके बड़े बड़े छत्ते ऊंचे ऊंचे दरख्तों पर दूर से ही नजर आ जाते। तीतर और बटेर इस कदर आम थे कि अक्सर उड़कर लोगों के घरों में आ जाते, जहां आम बच्चा भी उन्हें आसानी से पकड़ लेता। ये जंगल हाथी, शेर, चीते, तेंदुए, रीछ, कुत्ते, भेड़िए, लगड़बेगी, गीदड़, घड़ियाल, सांभर, हिरन, बारहसिंघा, ज़ेब्रा, नील गाय और दीगर कई मुख्तलिफ अकसाम के जानवरों से भरा हुआ था। हशरात अलर्स में खारपुश्त, न्योले और काफी नस्लों के सांप भी थे। इनमें बालिश्त भर सांप ज्यादा मशहूर था, जिसके डसने से इंसान तो किया जानवर भी चंद लम्हों में दम तोड़ देता था। इसके अलावा कार अलिफ के घने और कवी हैकल जंगल में और भी कई अनवा व अकसाम के जानवर थे जिनका जिक्र आगे होता रहेगा। यूं तो बजवात के राजा का तख्त जम्मू में था, मगर इस इलाके में इसी के करीब देहात थे। इनमें सबसे बड़ा हमारा गांव सांथल चेक था। यहां मुसलमानों की अक्सरियत थी जो गुज्जर, मुक, पठान और आराई कौम के बड़े बड़े खानदानों पर मुश्तमिल थी। दूसरा तबका हिंदुओं और सिखों पर मुश्तमिल था जो निचली जातों मसलन तीली, मैक, बड़वाल और रविदास थे। सब देहात में मेरे वालिद साहिब मौलवी शुक्रदीन की बहुत इज्जत और चर्चा था। वो बड़े पाले के आलमदीन थे। वो गानों की मस्जिद में इमामत के फराइज अंजाम देते थे, जिसकी वजह से मुसलमान तो किया गैर मुस्लिम भी उनका बड़ा एहतराम किया करते थे। कर्नल थॉमसन तो वालिद साहिब के गिरवीदा थे। एक बार शिकार करते हुए उन्हें एक जहरीली सांप ने डस लिया था।
तब वालिद साहब ने उनके हाथ पर दम किया और वो ठीक हो गए। तब से वो उनसे बड़ी अकीदत रखते थे। अपने गांव के अलावा दूसरे देहातों के अहम मामलात के फैसले भी वही किया करते थे और लोग उनका हर फैसला खुश दिल्ली से तस्लीम कर लिया करते। मैंने बंदूक से पहला शिकार इस वक्त किया जब किसी को इसकी तवक्को ना थी। हुआ यूं कि एक दोपहर मामू और थॉमसन मेरे वालिद साहब के घर में बैठे बातें कर रहे थे। मैं भी उनके पास मौजूद था। हमने काफी सारी देसी मुर्गियां पाल रखी थीं जो घर से बाहर खिले इहाते में दाना चुग रही थीं। मेरी नजरें उन पर मरकूज थीं। तभी अचानक मेरे नजर इस लुमड़ी पर पड़ी जो बड़ी चालाकी से धीरे धीरे शातिर चाल चलती हुई मुर्गियों की तरफ बढ़ रही थी। ये पहली बार था कि कोई जंगली जानवर इस तरफ आया था। मैंने चुपके से मामू की बंदूक उठाई जो उनके पास ही पड़ी हुई थी और लुमड़ी का निशाना बांध लिया। मेरी इस हरकत की खबर किसी को ना हुई। सब अपनी बातों में मशगूल थे। लुमड़ी आहिस्ता आहिस्ता मुर्गियों के पास पहुंच गई थी। मैंने इसके सर को निशाने पर रख लिया और वो घात लगाकर जैसे ही एक मुर्गी पर झपटी, मैंने बंदूक चला दी। गोली सीधी उसके दिमाग पर जा लगी। वो ऊपर को उछली और एक जानिब जा गिरी। गोली की धमाकेदार आवाज पर सब यकदम उछल पड़े। तुमने किस पर गोली चला दी? बाबा और मामू ने चीखते हुए एक साथ कहा, जबकि कर्नल था मुसिन मुझे हैरत से देख रहे थे। एक लुमड़ी मुर्गियां अलिफाटेनी आई थी। मैंने फौरन कहा और बंदूक वहीं रखकर मुर्दा लुमड़ी के पास आ गया। देखा तो इसका भेजा उड़ चुका था। मामू और कर्नल था मुसिन भी मेरे पीछे आ गए और मेरा निशाना देखकर दोनों इतने खुश हुए कि थॉमसन ने मुझे गले लगा लिया और कहा, ऐसा निशाना मेरा अभी नहीं है, मगर मेरा दिल कहता है कि तुम एक दिन बड़ा शिकारी जरूर बनोगे। उन्होंने अपने तई उर्दू बोलने की सरतोड़ कोशिश की। बजवात से सियालकोट जाने के लिए दरिया तवी को पार करना पड़ता था। यहां काफी सारे मल्लाहों ने दरिया में अपनी कश्तियां डाल रखी थीं, जो अल्फाजरत लेकर लोगों को दूसरे किनारे पर छोड़ कर आते, और जो लोग सियालकोट से वापस आते उन्हें भी उन्हीं कश्तियों से दरिया पार करना पड़ता था, जिसकी बदौलत उनका अच्छा खासा रोजगार चल रहा था। मल्लाहों ने वहीं किनारे पर कुछ झोंपड़ियां बना रखी थीं जिनमें वो रहाइश पजीर थे। इससे लोगों को भी काफी सहूलत मिली हुई थी। उन्हीं में हमारे गांव का एक मल्लाह खुदा बख्श भी था। एक दिन कुछ मल्लाह इसे चारपाई पर डालकर हमारे घर ले आए। इसका एक बाजू और टांग बुरी तरह जख्मी थे और उन पर से गोश्त ऐसे गायब था जैसे किसी चीज ने गोश्त खा लिया हो। खुदा बख्श बारी तरह करा रहा था। बाबा के पूछने पर मल्लाहों ने बताया कि एक पागल किता ने इस पर हमला कर दिया था। अगर लोग इसको ना छिड़वाते तो वो तो इसे छोड़ती ही ना। बाबा ने इन लोगों से कहा, मुझे जरा तफसील से बताओ, क्योंकि पागल कुत्ते इस तरह गोश्त नहीं खाया करते। इनमें से एक मल्लाह ने बात कुछ इस तरह बताई, जहां हमारी झोंपड़ियां हैं, इसके एक तरफ दावर दावर तक सरसब्ज लहलहाते खेतों का सिलसिला है। उन्हीं खेतों में एक ढलवान वाली जगह है जहां जाबजा छोटी बड़ी सुरंगें हैं। इनमें काफी सारे जानवर रहते हैं। चूंकि ये जगह उनकी रहाइश से कुछ ही दूरी पर है, इसलिए मल्लाह कज़ाई हाजत के लिए वहां जाते हैं। खुदा बख्श भी इस गा वो किता कल का सूरज नहीं देख पाएगी। और मामू ने मेरे गाल थपथपाते और कहा, मिना बेटा, ऐसे जानवरों को मारना इतना आसान नहीं है। तुम लुमड़ियां ही मार सकते हो या पैरों से आमों को निशाना बना सकते हो। ऐसे जानवरों को तुम नहीं मार सकते जो इंसानों के दुश्मन हो। उपत्ता नहीं। उन्होंने ये बात तंज ये कही थी मेरा लड़कपन देखकर, मगर मुझे गैरत आ गई और मैं पूरी इस्तिकामत से इस बात पर डट गया कि अब इस किता को मैं ही मारूंगा। मेरे बाबा जो सख्त मिजाज के मालिक थे, उन्होंने मुझे डांटा कि इस किता को मारना आसान नहीं। तुम अपने मामू को ये काम करने दो। मगर मैं अपने मुअक्किफ पर तरह डटा रहा। इन दोनों के समझाने के बावजूद मेरी जिद पक्की हो गई, यहां तक कि मेरी वालिदा को बीच में आना पड़ा। उनके इसरार पर मामू ने मुझे बंदूक और 10 कारतूस दे दिए। बंदूक लेकर मैं किता के ठिकाने की तरफ चल पड़ा। मेरे साथ मीर अल्लंगुट या यार साईं फजल भी था। इसको भी मेरी तरह गुलेल से निशाना लगाने में महारत हासिल थी। इस वक्त भी गुलेल इसकी गर्दन में लटक रही थी और वो किसी चौकसी सिपाही की तरह मेरे साथ चल रहा था। जानी बात की है ना, तुम बंदूक से इस किता को मार पाओगे? इसने चलते चलते पूछा। बाबा और मामू के अलावा सब मुझे रमजान के बजाय जानी ही कहा करते थे। मुझे अपने निशाने पर पूरा भरोसा है फजल।
तुम देखना, वो किता कल का दिन देख नहीं पाएगी। मैंने फर्त जज्बात में पहले वाली बात दोहराई। मुझे भी तुम्हारे निशाने पर यकीन है, मगर शायद उन लोगों को नहीं जो हमारे पीछे आ रहे हैं। इसने कहा तो मैंने चौंकते हुए मुड़कर देखा। काफी सारे लोग हमारे पीछे आ रहे थे। इनमें मामू सबसे आगे थे। शायद इन लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि 15-16 साल के दो लड़के ऐसी खूनखार किता को मारने के लिए जा रहे हैं जिसने कई हटेकिए आदमियों को जख्मी कर दिया है। इस जमाने में लोग किसी के हाथों में बंदूक देखना भी बड़ी अनहोनी बात समझते थे। ये तो फिर भी हम एक किता को मारने जा रहे थे। मैंने फजल से कहा, आज कुछ भी हो जाए वो किता हमारे हाथों से बचकर नहीं जानी चाहिए। अब जिद के साथ इज्जत का भी सवाल है। साथ ही मैंने अपना शिकारी चाकू जो कर्नल थॉमसन ने दिया था साईं फजल को पकड़ा दिया ताकि वो भी निहत्ता ना रहे। हमारे गांव और दरिया में अच्छा खासा फासला था। लोग अमूमन घोड़ों और गधों पर वहां जाया करते थे, मगर हम दोनों ने पैदल ही इस सफर को अच्छा खासा काट लिया। बादल नखास्ता लोगों को भी हमारे ताकुब में पैदल ही आना पड़ा। कुछ देर बाद हम इस ढलवान वाली जगह पर पहुंच गए। कुछ फासले पर मल्लाहों की झोंपड़ियां नजर आ रही थीं और आगे काफी फासले पर दरिया का नीलगों पानी दिखाई दे रहा था। मैंने एक दो बार ही इस जगह को दूर से देखा था, मगर आज पहली बार उसके इतने करीब आया था। ढलवान वाली जगह करीब 2 एकड़ पर मुहित थी। चारों तरफ बड़ी छोटी सारंग बनी दिखाई दे रही थी, जिनके दहानों पर कई जंगली जड़ी बूटियों की बिसात थी। इसी असना लोग भी हमारे पास आ गए। फिर एक मल्लाह ने इस बड़े बिल की निशानदेही की जिसमें किता रहती थी। मैं और फजल नीचे गहराई में आ गए। मैंने फजल से कहा, तुम इस बिल के दहाने पर मौजूद सारी जड़ी बूटियां काट दो ताकि किता जैसे ही बाहर आए मैं इस पर गोली चला दूं। फजल ने फौरन ही जड़ी बूटियां काट डालें और चाकू थाम कर एक तरफ खड़ा हो गया। मैंने गिन सीधी कर ली और किता के बाहर निकलने का इंतजार करने लगा। सब लोग दम साधे बड़ी दिलचस्पी से देख रही थे कि कब किता बाहर निकले और कब इस पर गोली चले। मामू भी एक तरफ खड़े तंजिया निगाहों से हमारी तरफ देख रहे थे। उनके होंठों पर मुस्कुराहट थी, जैसे अभी कहकहा मारकर हंस पड़ेंगे। शायद वो हमारा मजाक उड़ाने का इरादा किए हुए थे। मैंने काफी देर इस तरफ बंदूक ताने रखी, लेकिन किता बाहर ना आई। तब मामू का बुलंद कहकहा गूंजा और सब उनकी तरफ मुतवज्जे हो गए। अरे बेवकूफ, इतने शोर शराबा में इस तरह खड़े रहने से किता बाहर आ जाएगी, मामू ने जोरदार आवाज में कहा। तो आप ही बताएं हम क्या करें, मैंने लाचारी का इजहार किया। ऊपर आओ फिर बताता हूं। उन्होंने हमें इशारा किया तो हम ऊपर आ गए। मामू हमें लेकर एक कोने में चले गए। मेरी बात गौर से सुनो। जब कोई दरिंदा, चाहे वो कुत्ता ही क्यों ना हो, इंसानी खून चख लेता है तो वो चालाक और शातिर हो जाता है। इसको जज्बात से नहीं, अक्ल से मारना चाहिए। तुम भी दिमाग का इस्तेमाल करो और मुकम्मल खामोशी के साथ किसी कोने खुदरे में छपकर उसके बाहर निकलने का इंतजार करो। फिर जैसे ही वो बाहर आए और तुम समझो कि वो तुम्हारे निशाने पर है तो फौरन गोली चला दो, लेकिन लोगों के इस हुजूम और शोर की वजह से शायद वो बाहर ना आए। मैं उनकी बात फौरन समझ गया और उन्हें कहा कि वो लोगों को यहां से हटा दें, हम उसके बाहर निकलने का इंतजार करते हैं। मामू ने लोगों को समझाया कि सबके इस तरह यहां खड़े रहने से किता कभी बाहर नहीं आएगी, इसलिए आप लोग यहां से जाओ। मामू की बात लोगों के पहले पड़ गई और वो सब तत्तर बुतर होकर गांव की तरफ चले गए। मामू खुद भी वापस चले गए थे, जबकि मैं और फजल मुनासिब जगह देखकर पेट के बिल लेट गए और नजरें इस तरफ जमा लें जहां बिल का दहाना था। मैंने फजल से कहा, आज चाहे सारी रात ही क्यों ना इस हालत में लेटा पड़े, लोगों को इसकी लाश दुखाकर ही दम लेंगे। फजल भी इस बात पर अटल था। एक रात तो क्या, कल तक भी इंतजार करना पड़ा तो करेंगे, जब तक इस जंगली किता का वजूद मिट नहीं जाता। हम वहां लेटे इंतजार करते रहे। हम बात भी इशारे किनारे में कर रहे थे, यहां तक कि सूरज मगरिब की तरफ ढल गया। अब इसकी लाली पर सौ फैली हुई थी कि अचानक दहाने के करीब मौजूद झाड़ियों में हरकत हुई, जैसे कोई बाहर आ रहा हो। मैंने फजल को इशारा किया कि वो तैयार हो जाए, किता बाहर आ रही है। किसी किस्म की आवाज मत निकालना। फिर वाकई कुछ ही लम्हों बाद एक कद आवर भूरे रंग की किता बाहर निकलकर खड़ी हो गई। इस
की जसामत और लंबा मुंह आम कुत्तों से अलग थलग था, जिसे देखकर हमें खौफ सा महसूस होने लगा। फजल ने मुझे गोली चलाने का इशारा किया, मगर मैंने इसे इशारे से समझाया कि अभी गोली चिल्लाना मुनासिब नहीं। अगर निशाना चौक गया तो वो वापस बिल के अंदर चली जाएगी, फिर हो सकता है कि वो सुबह तक बाहर ही ना आए। किता को जैसे ही बाहर निकाल कर फेंकूंगा, तुम इस पर गोली चला देना, उमै ने चिल्लाते हुए कहा। फजल ने मेरी टांगें छोड़ दें और लीक कर बंदूक उठा ली, फिर चिल्लाते हुए बोला, मुझे तो बंदूक चिल्लाना ही नहीं आती, अब क्या करूं? इसकी बात भी ठीक थी, इसे वाकई बंदूक चिल्लाना तो दूर की बात पकड़ना भी नहीं आती थी। अब जो भी करना था मुझे ही करना था। मैंने इससे कहा कि जब मैं किता को एक तरफ फेंकूं तो वो बंदूक मेरी तरफ उछाल दे। मैं सोच भी नहीं सकता था कि इस किता में इतना जोर होगा कि वो मुझे भी बिल के अंदर ले जाने की कोशिश करेगी। वो मुझे अंदर ले जाने की खुद को छुड़ाने की पूरी कोशिश कर रही थी। फिर भी मैंने कुव्वत यकजा की और इसे बाहर घसीट ही लाया। जैसे ही इसका पूरा जिस्म बाहर आया, मैं इसे अलिफाटे कर दायरे में घूमने लगा। वो बुरी तरह भौंक रही थी। 3-4 चक्कर देने के बाद मैंने इसे एक तरफ उछाल दिया। वो मुझसे काफी फासले पर जमीन पर जा पड़ी और 1-2 पलटे खाने के बाद उठ खड़ी हुई और मुझे देखकर भौंकने लगी। जानी, बंदूक, फजल ने आवाज लगाकर बंदूक मेरी तरफ फेंक दी। मैंने इसे दबोच कर फौरन किता का निशाना लिया, जो अपने लंबे लंबे नुकीले दांतों की नुमाइश करने के बाद मुझ पर जस्त लगाने के लिए तैयार होने लगी थी, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। मेरी बंदूक से निकली हुई गोली इसकी गर्दन में जा घिसी थी। वो मध्यम सी आवाज निकाल कर लड़खड़ाने लगी थी कि दूसरा कारतूस इसके पेट में जा घुसा। वो वहीं गिर पड़ी और कुछ देर तड़पने के बाद हमेशा के लिए ठंडी हो गई। मैंने 1-2 पत्थर उसकी तरफ फेंके, मगर वो मर चुकी थी। तभी तालियों की बाज गश्त सुनाई दी। देखा तो मामू ऊपर खड़े तालियां बजा रहे थे, साथ ही मेरे लिए तरीफी कलमात कह रहे थे। फजल भी बहुत खुश था। हम दोनों भागकर उनके पास चले गए। उन्होंने मुझे गिले से लगाया और पुश्त थपथपाकर शाबाशी दी। फजल की तारीफ भी की। फिर उनके कहने पर किता की पिछली टांगों पर रस्सी बांधकर हम उसकी लाश गांव के चौराहे पर ले आए, जहां सब ने इस खूनखार किता की लाश देखी, जिसने मल्लाहों में दहशत फैला रखी थी। बाबा, वालिदा और मामू को बहुत सारी मुबारकें और दुआएं नसीब हुईं। कुछ दिनों बाद जब कर्नल थामुसिन हमारे घर आए तो मामू ने उनको भी सारी रुदात सुनाई, तो वो बहुत खुश हुए और उन्होंने ऐलान कर दिया कि अब जब भी हम शिकार के लिए जाएंगे, तुम हमारे साथ जाओगे। इस वाकये के बाद वो जब भी जंगल की तरफ जाते मुझे हमेशा साथ रखते। कभी कभार मामू मुझे बंदूक पकड़ा देते और खुद चाकू पकड़कर मेरे साथ चलते चलते जानवरों की खसलतें, आदतें और औसाफ बताने शुरू कर देते। मुख्तलिफ जानवरों की बोलियां, उन्हें शिकार करने के तरीके और यहां तक कि उनका फुजला दुखाकर उनकी पहचान करवाते। उन्होंने मुझे खतरनाक दरिंदों से बंदूक और चाकू के बगैर लड़ने के तरीके भी बताए, जहरीले सांपों से निपटने का तरीका और उन्हें कुचलने का फिन भी बताया। सब जानवरों की बोलियां और उन्हें सूंघ कर जानने के गिर भी बता दिए। इस दौरान कर्नल थॉमसन भी मेरा पूरा साथ देते रहे। 7 साल तक मैं उनके जेर तरबियत रहा और 22-23 साल की उम्र में एक मुकम्मल शिकारी बनकर उभर आया था। मामू और कर्नल थॉमसन का साथ खूब था। वो जब भी हमारे घर आते उनके साथ कोई 1-2 मेहमान जरूर होते थे, कभी कोई अंग्रेज सिपाही और कभी कोई मकामी बंदा। इस बार जूनागढ़ के नवाब मीर सैफ अल-दीन के 2 सगे भाई उनके साथ आए थे। दोनों को शिकार खेलने का बहुत शौक था। वो बहुत से जंगलों में शिकार खेल चुके थे। मामू और थॉमसन से बजवात के जंगल के बारे में सुना तो फौरन उनके साथ चले आए। वो बड़े लोग थे, इसलिए हमें उनकी रहाइश का अच्छा खासा इंतजाम करना पड़ा। इनमें एक दीवान अली और दासरे रजाक अल-दीन साहिब थे। दोनों ही 30-35 के पीटे में थे। रजाक अल-दीन बड़े हंस मुख और मिलनसार खिली शख्सियत के मालिक थे, जबकि दीवान अली में वही नवाबों वाले ठाट बाट और कर्रोफर था। वो मुतकब्बिर अलमिजाज थे। मामू और थॉमसन ने जब उनके सामने मेरी तारीफ की तो रजाक अल-दीन खुश हुए, जबकि दीवान अली अंदर से जल कर रह गए। उन्होंने बातों बातों में बता दिया कि शिकार खेलना बच्चों का खेल नहीं है। जान जोखों में और मौत से आंखें मिलाना पड़ती है। वैसे भी ये काम हम बड़े दिल वालों के हैं, छोटे और कमजोर दिल रखने वाले भी शिकारी नहीं बन सकते।
ان کی باتوں پر مجھے غصہ تو بہت آیا مگر برداشت کر لیا اور دل میں کہا وقت آنے دیجئے نواب صاحب، پھر دیکھیں گے کہ کون کتنے پانی میں ہے۔ 2-4 دن آرام کرنے کے بعد نواب زادوں نے شکار کی فرمائش کر دی اور اگلے دن ہی ہم تمام تیاریوں کے ساتھ جنگل کی طرف آ گئے۔ ماموں نے مجھے ایک بندوق تھما دی تھی، ان دونوں نواب زادوں نے بھی اپنی اپنی بندوقیں اٹھا رکھی تھیں۔ آگے آگے ماموں، پھر کرنل تھامسن، ان کے پیچھے دونوں نواب، اور آخر میں چل رہا تھا۔ وہ دونوں منیل گائے کے شکار کا ارادہ رکھتے تھے۔ گھنے جنگل کے بیچوں بیچ ہم چلتے جا رہے تھے کہ اچانک ماموں نے ایک جگہ رک کر کسی کی موجودگی کا احساس کیا اور سر الفاٹے کر ادھر الفادیر دیکھنے لگے۔ کیا ہوا؟ کس کی موجودگی محسوس کر رہے ہو؟ کرنل تھامسن نے ماموں سے پوچھا۔ میر اخیل ہے، ہمارا اس طرف جانا خطرناک ہوگا۔ میں نے ابھی ابھی ایک تیندوے کی غراہٹ سنی ہے، ہو سکتا ہے وہ مادہ تیندوا ہو۔ اسے ہماری موجودگی پسند نہیں آ رہی، لہٰذا ہمیں دوسری طرف نکل جانا چاہیے، ماموں نے رائے دی۔ کرنل تھامسن، رزاق الدین اور میں نے ان کی بات سے اتفاق کیا، مگر دیوان اس بات پر آمادہ نہ ہوئے اور بڑے ہی غرور آمیز انداز میں بولے، ہم نوابوں کو زیب نہیں دیتا کہ ایک درندے کے ڈر سے راستہ چھوڑ دیں۔ ہم جائیں گے تو اس طرف، اگر یہ درندہ ہمارا راستہ نہیں چھوڑتا تو ہم اس کو دانیہ چھوڑنے پر مجبور کر دیں گے۔ ساتھ ہی انہوں نے بندوق لہرائی۔ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں نواب صاحب، کسی درندے سے یوں ہی الجھنا ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں راستہ بدلنا ہوگا ورنہ نقصان کا احتمال ہے۔ ماموں نے انہیں سمجھانے کی کوشش کی، تم لوگ جانا چاہتے ہو تو شوق سے جاؤ، مگر ہم راستہ نہیں بدلیں گے۔ دیوان یہ کہہ کر گھنی جھاڑیوں کو پھلانگ کر اس طرف جانے لگے۔ رزاق الدین نے پیچھے سے انہیں آوازیں دے کر روکنے کی کوشش کی، مگر وہ نہ کر کے اور جھاڑیاں پھلانگ کر دوسری طرف چلے گئے، لیکن ہم نے مخالف سمت کی طرف جانے کا ارادہ کر لیا تھا۔ ابھی ہم نے ایک ایک قدم ہی اٹھایا تھا کہ ان کی بھیانک چیخ سنائی دی۔ ہم سب اس طرف بھاگے، آگے آگے ماموں اور پیچھے ہم سب تھے۔ ہم جھاڑیاں پھلانگتے ہوئے اس طرف گئے جہاں کچھ کھلی جگہ تھی۔ دیکھا تو دیوان زخمی ہو کر زمین پر پڑے ہوئے تھے، ان کے چہرے اور بازوؤں پر گہری خراشیں تھیں اور وہ زمین پر پڑے کر اور ہے تھے۔ ماموں نے جلدی سے قریب جا کر انہیں الفاٹے آلف اور کندھے پر لٹکے ہوئے تھیلے میں سے روٹی نکال کر ان کے زخم صاف کیے، پھر دوا لگا کر پٹیاں باندھ دیں۔ رزاق الدین نے ان سے کچھ پوچھنے کی کوشش کی تو ماموں نے انہیں منع کر دیا، کیونکہ ان کی حالت ایسی تھی کہ انہیں فوراً کسی حکیم کے پاس لے جانے کی ضرورت تھی۔ تاہم اتنا اندازہ ہو گیا تھا کہ ان پر کسی درندے نے حملہ کیا ہے۔ ہو اتنا سکتا ہے یہ وہی درندہ ہو جس کی موجودگی ماموں نے محسوس کی تھی۔ ماموں نے رزاق الدین سے کہا، ہمیں فوراً یہاں سے نکل جانا چاہیے، ہو سکتا ہے وہ درندہ یہاں آس پاس موجود ہو اور دوبارہ ہم پر حملہ کر دے۔ اس کے بعد ان دونوں نے دیوان کو اٹھا کر اپنے کندھوں پر لے لیا۔ میں نے ان کی بندوق جو ایک طرف پڑی ہوئی تھی اٹھائی اور ان کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ ابھی چند قدم ہی آگے بڑھے تھے کہ کسی درندے کی غراہٹ سنائی دی۔ لگتا ہے یہ وہی درندہ ہے جس نے دیوان علی کو زخمی کیا ہے، ہمیں جلدی سے یہاں سے نکلنا ہوگا۔ ماموں نے خدشہ ظاہر کیا اور ہم جلدی جلدی جھاڑیاں پار کرنے لگے۔ پھر ہم جلد ہی اس جگہ پر واپس آ گئے جہاں سے دیوان علی ہم سے الگ ہوئے تھے۔ یہ ایک راستہ سا بنا ہوا تھا۔ ہم تیز تیز قدم اٹھاتے ہوئے واپس جا رہے تھے کہ ایک بار پھر درندے کی دھاڑ سنائی دی۔ یوں لگا جیسے وہ ہم سے بے حد قریب ہو۔ ماموں کچھ زیادہ ہی چوکتے ہو گئے تھے۔ انہوں نے مجھے اور تھامسن کو خبردار کر دیا اور ہم تیزی سے آگے بڑھنے لگے کہ اچانک ایک تیندوا ہمارے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا جس کے چہرے پر بڑے زخم کا نشان تھا۔ اس کا یوں اچانک ہمارے سامنے آنا نیک شگون نہیں تھا۔ تیندوا دلیر تھا، اتنے لوگوں کی موجودگی میں بھی سامنے آ گیا تھا، اس کا مطلب تھا وہ دوبارہ ہم پر حملہ کرے گا۔ ماموں نے ہمیں اشارے سے رکنے کو کہا اور کرنل تھامسن سے کہا کہ وہ تیندوے کو اڑا دیں۔ کرنل تھامسن نے بندوق تو تان لی تھی مگر ان کی حالت دیکھ کر ہی لگ رہا تھا کہ وہ اندر سے خوفزدہ ہے۔ ان کا خوفزدہ ہونا بجا تھا۔ تیندوا جس جرت اور دلیری سے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا تھا، ہماری ذرا سی بھول چوک ہم میں سے کسی کی بھی جان لے سکتی تھی، خاص طور پر کرنل تھامن جو سب سے آگے تھے۔ تیندوا ہم پر حملہ کیوں کر رہا ہے؟
اس کا چہرہ زخمی کیوں ہے؟ ان باتوں کا جواب حاصل کرنا بھی ضروری نہیں تھا۔ اس سے چھٹکارا پانا ہی اولین مسئلہ تھا۔ تھامسن کی حالت دیکھ کر میں نے اندازہ لگا لیا تھا کہ اگر ان سے تھوڑی سی بھی غلطی ہو گئی تو معاملہ اس سے بھی زیادہ خراب ہو سکتا ہے، لہذا میں اپنی بندوق تانے ان کے قریب آیا اور اس کا نشانہ باندھ لیا۔ وہ منہ کھول کر غرا اور اس کا وجود متحرک ہونے لگا۔ اس سے پہلے کہ وہ ہم پر حملہ آور ہوتا میں نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بنا اس پر فائر کر دیا۔ گولی اس کے سینے پر لگی، وہ دھاڑا تو میں نے دوسرا فائر اس کے منہ پر دے مارا۔ تیندوا انہی پیروں پر گر کر دم توڑ گیا۔ کرنل تھامسن نے داد اور تشکر بھری نظروں سے میری طرف دیکھا، پھر ہم واپس گھر آ گئے۔ نواب دیوان کو ایک ہفتہ لگا صحت یاب ہونے میں۔ انہیں ایب رزاق الدین نے بتایا کہ جس تیندوے نے تم پر حملہ کیا تھا وہ جانی نے مار دیا ہے، تو ان کا سر شرم سے جھک گیا۔ انہوں نے کہا، واقعی کسی درندے کو مارنا بڑے مضبوط اعصاب والے انسان کا کام ہے۔ جب یہ تیندوا میرے سامنے آیا تھا تو خوف سے بندوق میرے ہاتھوں سے گر گئی تھی۔ میں نے ماموں سے پوچھا، اس تیندوے نے بغیر کسی وجہ کے ہم پر حملہ کیوں کیا؟ حالانکہ کوئی بھی درندہ اتنی جلدی کسی انسان پر حملہ نہیں کرتا۔ ماموں نے بتایا، اس کی گردن پر بڑا زخم تھا۔ اس پر کسی اناڑی شکاری نے گولی چلائی ہوگی جو اسے چھو کر گزر گئی۔ زخم بڑھتا گیا اور وہ انسانی دشمن بن گیا۔ وہ تیندوا اس علاقے کا نہیں بلکہ کسی اور جنگل سے بھاگ کر یہاں آیا ہے۔ ان کی بات بھی ٹھیک تھی۔ جب کوئی درندہ کسی اناڑی شکاری کی گولی سے زخمی ہو جاتا ہے تو اس کی آنکھوں میں ہر انسان ہی دشمن ہوتا ہے۔ وہ اپنا بدلہ لینے سے کبھی باز نہیں آتا۔ یوں کہہ لیں کہ اس پر جنون سوار ہوتا ہے۔ تجربہ کار شکاری بھی اپنے قدم روک لیتا ہے۔ دونوں نواب واپس جا چکے تھے۔ انہوں نے ماموں سے کہا تھا کہ جب بھی وہ ان کے ہاں دعوت پر آئیں تو رمضان کو ہمراہ ضرور لائیں۔ ماموں اور کرنل تو نے ان سے جلد آنے کا وعدہ کر لیا۔ بجوات سے سیالکوٹ جانے کے لیے یوں تو لوگوں کو کشتیوں کے ذریعے جانا تھا، مگر ماموں اور کرنل تھامسن انگریز سرکار پر اس بات کا زور دے رہے تھے کہ وہ دریائے پر کوئی لکڑی کا پل بنوا دیں تاکہ لوگوں آنے جانے میں آسانی ہو جائے۔ اور پھر واقعی اگلے ہفتے ماموں اور کرنل تھامسن کو جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر دریا پر پل بنانے کا بڑا ٹھیکہ مل گیا۔ یوں دور دراز کے مزدور اس طرف آنے لگے۔ انہوں نے جنگل اور دریا کے درمیان اپنی عارضی بستیاں قائم کر لیں۔ ماموں اور کرنل تھامسن نے بھی وہیں ڈیرے جما لیے۔ مجھے بھی ان لوگوں نے اپنے پاس بلا لیا تھا۔ میں بہت خوش تھا کہ چلو اس طرح جنگل میں زیادہ سے زیادہ رہنے کا موقع ملے گا اور شکار میں خوب وقت لگے گا۔ مزدوروں نے میدان نما جگہ پر بستیاں بنانے کے بعد اس کے گرد کانٹوں دار باڑ لگا دی گئی تھی تاکہ رات کو کوئی درندہ اس طرف آ کر انہیں کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ ہماری رہائش بھی وہیں ایک کونے میں تھی جس میں ماموں اور کرنل تھامسن رہ رہے تھے۔ مزدوروں نے جنگل سے لکڑیاں کاٹنا شروع کر دی تھی۔ بھوک اور مفلسی کا دور تھا، اس لیے مزدور اپنی عورتوں، بچوں اور دیگر رشتہ داروں کو بھی لے آئے۔ عورت تو مردوں کے شانہ بشانہ کام کرتی تھیں اور بڑی عمر کے بچے بھی ان کا ہاتھ بٹا رہے تھے۔ جنگل سے لکڑیاں کاٹ کے عارضی بستیوں کے قریب ہی ڈھیر لگایا جانے لگا۔ اس کام کے لیے گھوڑے، گدھے، خچر استعمال ہو رہے تھے۔ میں اور ماموں پوری طرح مزدوروں کی نگرانی کرتے۔ یوں تو مزدوروں میں مسلمان، ہندو، سکھ سب ہی شامل تھے، مگر ان میں دو لوگوں کا رعب اور دبدبہ سب سے زیادہ تھا۔ ایک نور خان اور دوسرا اللہ یار۔ اللہ یار تو بس مرنجا مرنج آدمی تھا۔ نور خان اسے جو کہتا وہ کر دیتا۔ نور خان بڑا خرانٹ، مکار اور ہوشیار آدمی تھا۔ وہ جنگل اور جنگلی جانوروں کے بارے میں اس قدر معلومات رکھتا تھا جیسے بہت بڑا شکار کی ہو۔ اسے راتوں رات امیر بننے کی بڑی جلدی تھی۔ پھر کسی نے یہ بات اس کے کانوں میں ڈال دی کہ ماس خورا پرندے کی چربی پاس رکھنے سے آدمی بہت جلد امیر ہو جاتا ہے۔ اس نے کام کے دوران کئی دفعہ اشاروں کنایوں میں مجھ سے ماس خورد کے بارے میں جاننے کی کوشش کی، مگر میں اس کی کسی بات پر کان نہیں دھرتا تھا۔ آخر ایک دن اس نے مجھ سے پوچھ ہی لیا، صاحب، سنا ہے یہاں ماس خورا پرندہ کافی تعداد میں پایا جاتا ہے، کیا یہ سچ ہے؟ ہاں یہ سچ ہے، مگر تمہیں معلوم ہے نا، یہاں اس کا نام لینا بھی جرم ہے۔ انگریز سرکار کی طرف سے سخت سزا مل سکتی ہے۔ وہ تو مجھے پتہ ہے صاحب، مگر میں نے یہ بھی سنا ہے اس کی چربی پاس رکھنے سے آدمی بہت امیر ہو جاتا ہے۔ یہ سب باتیں سنی سنائی ہے۔
अगर ये सच होता तो हर आदमी की जेब में इस परिंदे की चर्बी होती, फिर कोई भी गुर्बत भरी जिंदगी ना गुजारता। और मेरी एक बात अपने पहले में बांध लो नूर खान, अब इस मौजू पर किसी से कोई बात मत करना, वरना तुम्हारे लिए अच्छा ना होगा। मेरी धमकी सुनकर वो काम पर लग गया, मगर मुझे इतना अंदाजा जरूर था कि वो बहुत जिद्दी और सरफिरा है, कोई ऐसी वैसी हरकत जरूर करेगा। मजदूर रात को थके मांदे आते और अपनी रहाइश गाहों में सो जाते। दिन को कर्नल था मुसिन उनकी निगरानी करता और रात को मैं और मामू पहरा देते। मजदूरों की आरजी बस्ती एक गानों की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। दूर से देखने पर यही गुमान होता था जैसे कोई छोटा सा गांव आबाद है। एक दिन काम के सिलसिले में मामू और थॉमसन को अपनी रेजिमेंट में वापस जाना पड़ा। उन्होंने दिन रात की निगरानी मेरे सुपुर्द कर दी। मैंने गांव से फौरी तौर पर साईं फजल को बुला लिया। अब दिन की निगरानी वो करता और यूं रात को बस्ती का पहरा देता। मैंने फजल से कहा था कि बंदूक चिल्लाना सीख ले, मगर उसने कहा कि अभी खंजर और गुलेल से काम चल रहा है, जब जरूरत पड़ी तो बंदूक चिल्लाना भी सीख लूंगा। मैं रोज की तरह इस रात भी पहरा दे रहा था, तभी मुझे एक तरफ से किसी की सरगोशियां सुनाई दी। मैं इस तरफ चला गया। ये रहाइश नूर खान और अल्लाह यार की थी। मैं उनकी रहाइशगाह के बिल्कुल करीब आ गया और दरवाजे पर कान धर कर उनकी बातें यकसुई से सुनने लगा। आवाज में इस कदर मध्यम भी नहीं थी कि साफ सुनाई ना दे। वो किसी मौजू पर बहस कर रहे थे। क्या तुम पूरे यकीन से कह सकते हो मांसखोरा परिंदा इसी जंगल में पाया जाता है? बिलाशुबा ये अल्लाह यार की आवाज थी जो नूर खान से बहस कर रहा था। अल्लाह यार, मैं तुम्हें कितनी बार बता चुका हूं मांसखोरा बजवात के इस जंगल में है। एक बार जब मैं घाटी से जंगल में कटाई कर रहा था, तब वहां एक शिकारी से मैंने इसके बारे में सुना था। वो दिन है और आज का दिन में तो बस इसी इंतजार है हूं कि कब यहां आऊं और इस मांसखोरा की चर्बी हासिल कर सकूं। और एक बात तुम भी ज़हन नशीन कर लो, हम यहां लकड़ियां काटने नहीं आए, बल्कि हमारा मकसद सिर्फ मांसखोरा को हासिल करना है। लेकिन हम इस परिंदे का शिकार कैसे करेंगे? निगरान चौकस और बहुत तेज और होशियार है। ना तो वो हमें अपनी बंदूक देगा और ना ही शिकार करने की इजाजत। मेरा ख्याल है बंदूक के बगैर इस परिंदे का शिकार मुमकिन ही नहीं है। अल्लाह यार ने बड़े पते की बात की थी। दाल, तुम उसकी फिक्र मत करो, बस देखते जाओ मैं क्या करता हूं। चाहे कुछ भी हो जाए हम मांसखोरा लेकर ही जाए होंगे। नूर खान, तुम बंदूक चिल्लाना तो जानते नहीं, फिर मांसखोरा का शिकार कैसे करेंगे? अल्लाह यार को जैसे अचानक ही ये बात याद आई थी। अरे बेवकूफ, बंदूक सर पर रखकर थोड़ी चलाई जाती है, चलती तो वो हाथों से है। तुम इस बात को दिमाग पर मत लो, बस हैं जो कहता हूं करते जाओ। नूर खान इस पर बाकायदा रोब जमाने लगा। अच्छा एक बात तो बतो, मांस खुर्दा दुखने में कैसा है? अल्लाह यार को शायद ज्यादा बोलने की बीमारी थी, वो मैं अभी नहीं बता सकता। बस तुम अभी सो जाओ, सुबह काम पर भी जाना है। नूर खान ने मक्कारी और चालाकी से बात का रुख पलट दिया, फिर दोनों लंबी तान कर सो गए। उनकी बातें सुनकर मैं चौकस हो गया था। उन पर इमास खोरा को पाने का जुनून सवार था। दौलत की लालच ने उनकी अक्ल पट्टी बांध दी थी। वो जरूर कोई ऐसी हरकत करने वाले थे जिससे सबको कोई बड़ा नुकसान पहुंच सकता था। मांस खोरा को मैंने भी कभी नहीं देखा था, अपने नाना और बाबा से एक दो बार सुना जरूर था। बहरहाल मैंने इरादा किया कि मामू से इस बारे में जरूर दरियाफ्त करूंगा। अलबत्ता मैं उन दोनों पर पहले से ज्यादा निगरानी रखने लगा था। काम के दौरान अक्सर वो मुझसे घुलने मिलने की कोशिश करते, मगर मैं उन्हें डांट डपट कर भगा देता। उन्होंने फजल को भी शीशे में आतारने की कोशिश की थी। इसने मुझे आकर सारी सूरत हाल बताई तो मैंने इससे कहा, अब अगर वो कोई ऐसी बात करें तो उनकी फेंटी लगा देना। ना जाने मेरी और फजल की बातों की भनक उनके कानों में कैसे पड़ गई कि उन्होंने इस बारे में बात करना ही छोड़ दी। मैं भी मुतमईन हो गया कि वो अब इस मामले से सुबुकदोश हो चुके हैं, लेकिन यही मेरी सबसे बड़ी भूल थी। नूर खान जैसा मक्कार और अय्यार इस बात को कैसे भूल सकता था? एक रात उन्होंने मेरी रहाइशगाह में घुसकर मामू वाली बंदूक उठाई। मामू और कर्नल था मुसिन अपनी बंदूकों में छोड़ गए थे। मैंने फजल से कहा कि इन दोनों को तलाश करके ले आए।
मैंने चंद मजदूरों को भी उसके साथ भेजा। उन्होंने उन्हें सारा दिन तलाश किया मगर उनकी खोज ना लग सकी। वो जंगल में कहीं रुपोश हो गए थे। मुझे तो इस बात की फिक्र लाहिक थी कि अगर मामू को पता चल गया तो वो मेरी अच्छी खासी खातिर तवाज़ो कर देंगे। मजदूरों के सामने जो बेइज्जती होगी वो अलग। उनके आने से पहले इन दोनों का मलना बेहद जरूरी था। मैं खुद निगरानी छोड़कर जा नहीं सकता था, लिहाजा चंद मजदूरों की जिम्मेदारी लगा दी। तीसरे दिन फजल ने इत्तला दी कि अल्लाह यार पकड़ा गया है, जबकि नूर खान का कुछ पत्ता नहीं। मैं फजल के साथ इस जगह पर आया जहां अल्लाह यार को कुछ मजदूरों ने पकड़कर बांध रखा था। वो बुरी तरह हर असहाय और सहमा हुआ था। मुझे देखकर मजीद डर गया। मैंने सोचा कि अगर इस हालत में इसे कुछ कहा तो कहीं मर ही ना जाए, लिहाजा मैंने फजल से कहा कि इसके हाथ पांव खोलकर इसे पानी और खाना दो, क्योंकि इसकी हालत देखकर मुझे अंदाजा हो गया था कि जिस दिन से ये गायब हुए हैं इसने कुछ भी खाया पिया नहीं है और फजल ने इसको फेंटी भी जरूर लगाई होगी। फजल ने इसके हाथ पांव खोलकर एक चारपाई पर बिठाया और इसे कुछ खाने पीने को दिया। वो खाने पर ऐसे टूटा जैसे कई दिनों का भूखा हो। खाना खाने के बाद उसकी हालत कदरे संभल गई और वो मुतमईन होकर बैठ गया। मैंने इससे कहा, मुझे पता है कि तुम नूर खान के कहने पर बंदूक लेकर भागे थे। इसके गलत मशवरों से तुमने ये पींच हरकत की है, मगर मैं तुम्हारे मुंह से सच सुनना चाहता हूं। आखिर तुम इतने दिन गायब कहां रहे और नूर खान कहां है? साहिब, ये बात ठीक है, मैंने इसकी चिकनी चुपड़ी बातों में आकर आपकी गैर मौजूदगी में बंदूक चलाई है, मगर मेरे दिल को इत्मीनान न हुआ था। एक मामूली परिंदे की चर्बी पास रखने से आदमी भला कैसे दौलतमंद हो जाता है। मैंने कई बार इसे समझाया भी कि ऐसा नहीं हो सकता, मगर वो ना माना। आखिर हमने बंदूक उठाई और जंगल की तरफ आ गए। मैंने इससे कहा कि हम मांसखोरा को तलाश कैसे करेंगे, इसका ठिकाना कहाँ है। अगर इसे मालूम होता तो वो कोई जवाब देता। इसने तो इसे देखा तक नहीं था, सिर्फ किसी से सुना था। एक दिन एक रात हम यूं ही खार होते रहे। कई खूनखार दरिंदों और खतरनाक जहरीले सांपों से हमारा अलिफ सामना हुआ। हमारे नसीब अच्छे थे जो हम उनसे बचते रहे। मैं इससे तंग आ गया और कहा कि तुम्हारा परिंदा मिलने वाला नहीं, चिल्लू वापस चलते हैं, कहीं हम वहशी दरिंदों का शिकार ना हो जाएं। मगर वो ना माना और कहने लगा कि जब तक इस परिंदे को ढूंढ नहीं लेते वापस नहीं जाएंगे। मुझे इस पर ताव आ गया, यहां तक कि मैंने इसे 2-4 हाथ भी जड़ दिए। मेरा गुस्सा देखकर वो मिन्नत समाजत पर आ गया और बोला कि कल तक अगर वो परिंदा नहीं मिलता तो हम वापस चले जाएंगे। वो रात हमने एक दरख्त पर बैठकर गुजारी। अगली सुबह हम दरिया के किनारे आ गए। इसका ख्याल था जब दूसरे परिंदे सुबह के वक्त दरिया पर पानी पीने आएंगे तो वो परिंदा भी उनके साथ आएगा, लिहाजा हम दरिया पर आ गए। सुबह की लाली अभी मशरिक से अलिफाटे रही थी। काफी सारे परिंदे और जानवर पानी पी रहे थे। मुर्गाबियों का एक गौल पानी पीने उतर तो नूर खान ने कहा कि यही वो परिंदा है, क्योंकि मुझे जो शबी बताई गई थी ऐसी ही है। मैंने नूर खान से कहा कि ये तो मुर्गाबियां हैं, वो परिंदा और शबाहत का होगा, लेकिन इसने मेरी बात सुनने और समझने के बजाय मुर्गाबियों के गौल पर गोली चला दी। अनाड़ी आदमी था, बंदूक संभाल ना पाया, निशाना चौक गया। मुर्गाबियों का गौल तो उड़ गया, मगर वहां पानी पीते एक शेर को जख्मी छोटिए जरूर कर गया। दरअसल एक शेर और शेरनी अपने 2 बच्चों समेत वहां पानी पीने आए थे। शेरनी और बच्चे पानी पी रहे थे। चुनांचे मेरा की निगरानी के लिए पास खर था। वली की पिए पर बनानी बरखी ईरान और तकलीफ से धारने लगा तो बाकी जानवर और परिंदे रफू चक्कर हो गए। शेर ने गर्दन घुमाकर हमारी तरफ देखा। मैंने नूर खान से कहा, भागो यहां से, मगर इस पर शेर की दहशत कुछ इस तरह असरअंदाज हुई कि वो खिजा रसीदा पते की तरह थर थर कांपने लगा। बंदूक उसके हाथों से गिर पड़ी। शेर ने इसकी तरफ सर पर दौड़ लगा दी, फिर लंबी जस्त लगाकर उसको दबोच लिया। साहिब, मैंने जिंदगी में इतना खौफनाक मंजर पहले कभी नहीं देखा। शेर ने देखते ही देखते इसे चीर फाड़ डाला और ऐसे खाने लगा जैसे कई दिनों का भूखा हो। मैं होशियारी से एक दरख्त पर चढ़कर इस अंदोहनाक मंजर को इस वक्त तक देखता रहा जब उसने नूर खान के पूरे वजूद को हड़प न कर लिया। बच्ची भी हड्डियों को छोड़कर वो चला गया।
جب مجھے اندازہ ہو گیا کہ شیر وہاں سے دور چلا گیا ہے تو میں نیچے اتر کر اس کی طرف آ گیا۔ کئی دن سے بھوکا پیاسا رہنے کی وجہ سے مجھ سے چلا نہیں جا رہا تھا۔ بہرحال میں اب کے آدمیوں کے ہتھے چڑھ گیا اور ان لوگوں نے خوب بھڑاس نکال لی۔ انسان جب اپنی آنکھوں پر لالچ اور ہرس اس کی پٹی باندھ لیتا ہے تو اسے اپنے سوا کوئی دوسرا دکھائی نہیں دیتا۔ اس کی ایک نادانی کئی لوگوں کی زندگی دا پر لگا دیتی ہے، اور یہ کام نور خان نے بھی کیا۔ اپنے مفاد کی خاطر خود تو زندگی کی بازی بار گیا، مگر جاتے جاتے دوسروں کی زندگی بھی خطرے میں ڈال گیا تھا۔ زخمی شیر اب کسی بھی قیمت پر لوگوں کی زندگی بخشنے والا نہیں تھا۔ ایک تو وہ زخمی تھا، دوسرا اس نے غصے میں ایک انسان کو کھا لیا تھا۔ اب وہ دو پہلوؤں سے انسانی دشمن بن سکتا تھا، ایک زخم کی وجہ سے اور دوسرا انسانی لہو کی لت سے۔ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ آج نہیں تو کیا تھا کہ کل وہ انسانی آبادیوں پر ضرور حملہ کرے گا، لہذا میں نے ساری صورتحال لکھ کر ماموں کو بھیج دی۔ جب تک ان کی واپسی نہ ہوتی اللہ یار کو کام پر لگا دیا کہ اس کا فیصلہ ماموں نے ہی کرنا تھا۔ اگلے دن میں اور فضل اللہ یار کو لے کر اس جگہ جا پہنچے جہاں شیر نے نور خان کو ہڑپ کیا تھا۔ اللہ یار نے اس جگہ کی نشاندہی کر دی۔ وہاں ریت کے ذروں میں خون جمع ہوا تھا اور چند ایک انسانی ہڈیاں بھی پڑی ہوئی تھیں جن پر چیونٹیاں چمٹی ہوئی تھیں۔ کچھ فاصلے پر ماموں کی بندوق بھی پڑی ہوئی مل گئی۔ آس پاس جتنے بھی شیر کے پنجوں کے نشان تھے میں نے اپنے ذہن پر نقش کر لیے اور وہاں سے واپس آ گئے۔ تیسرے دن ماموں اکیلے ہی آ گئے۔ کرنل تھامسن کو کسی وجہ سے آنے کی اجازت نہ ملی۔ میں نے ایک بار پھر ساری تفصیل ماموں کے گوش گزار کر دی۔ ساری کہانی جاننے کے بعد وہ شش و پنج میں پڑ گئے اور بولے، یہ بعید از امکان ہے کہ شیر اس طرف آئے، لیکن ہمیں اپنی حفاظت کے انتظام سخت کرنے ہوں گے اور اللہ یار کی نگرانی خصوصی طور پر کرنا ہوگی۔ شیر کی آنکھوں میں اس کی صورت چھپ چکی، وہ اس کی باو پا کر اس کے پیچھے آ جائے گا، پھر کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال ماموں نے کچھ ہدایتیں دیں اور واپس چلے گئے۔ انہیں تھامسن کے ساتھ کسی کام سے ریاست میسور جانا تھا۔ میں نے فضل اور کچھ بہادر مزدوروں کو مزید ہدایتیں دیں اور ان سے کہا کہ اللہ یار کی خاص طور پر نگرانی کرنی ہے۔ ماموں نے اسے معاف کر دیا تھا اور کام پر لگے رہنے کی ہدایت کی تھی۔ خود اس نے بھی رو رو کر ماموں کے پیر پکڑ لیے تھے۔ دن اسی طرح گزرنے لگے، کام ٹھیک طریقے سے چلتا رہا۔ مزدوروں نے لکڑیاں کاٹ کاٹ کر بستی کے پاس انبار لگا دیے۔ اب بیل کی تعمیر ہونا باقی تھی۔ اس دن مزدوروں کو ایک چھٹی ملی۔ انہوں نے مجھ سے فرمائش کی، ہمیں نیل گائے کا شکار کر کے لا دی، ہم نے اس کا گوشت کھانا ہے۔ یہ فرمائش مسلمان مزدوروں کی طرف سے تھی۔ کچھ کٹر ہندو اس پر راضی نہیں تھے۔ مزدوروں کے لیے میں دل میں احساس رکھتا تھا، اس لیے ان کی فرمائش رد نہیں کر سکتا تھا، لہذا میں نے فضل کو ساتھ لیا اور ہم جنگل کی طرف آ گئے۔ ہم دریا کے کنارے کنارے چلتے ہیں، نیل گائے وہاں پانی پینے آتی ہے۔ میں نے فضل سے کہا، اس نے اس بات میں سر ہلایا اور ہم دریا کے کنارے آ گئے۔ وہاں کافی سارے جانور پانی پی رہے تھے۔ ہرنوں کا ایک غول ہمیں دیکھ کر وہاں سے بھاگ گیا۔ نیل گائے وہاں موجود نہیں تھی۔ فضل نے مجھ سے کہا، شاید وہ پانی پی کر جا چکی ہیں، لہذا ہمیں جنگل میں جانا چاہیے۔ تبھی میرے کانوں نے ایک عجیب سا شور سنا۔ یہ بھگدڑ کی آواز تھی جو نیل گائے کے کھروں کی آواز تھی۔ ان کا جھنڈ اس طرف پانی پینے آ رہا ہے۔ میں نے فضل کا ہاتھ پکڑا اور ایک درخت کی آڑ میں چلا گیا تاکہ نیل گائے ہمیں دیکھ کر بھاگ نہ جائے۔ کچھ دیر بعد گایوں کا ایک بڑا جتھا وہاں آ گیا اور سب باری باری پانی پینے لگے۔ ان کی نگرانی ان کانر سرغنہ کر رہا تھا۔ کسی بھی کھٹکے کی صورت میں وہ آواز نکالتا اور سب دوڑ لگا دیتے۔ موقع اچھا ہے، اب گولی چلائیں۔ وہ رہی ایک موٹی تازی گائے۔ فضل نے ایک مادہ گائے کی طرف انگلی الفاٹے آئی، بھی سب کو پانی پینے دو۔ ایک گائے کے لیے سب کی پیاس خراب نہیں کرنی اور ہمیں نر گائے کا شکار کرنا ہے، مادہ کا نہیں۔ ہو سکتا ہے اس کا دودھ پینے والا بچہ ہو، میں نے کہا۔ سب گائیں باری باری پانی پی پی کر جا رہی تھیں۔ اب چند ایک ہی رہ گئی تھی۔ میں نے وہیں بیٹھے بیٹھے ایک موٹی تازی نر گائے کا نشانہ باندھا اور گولی چلا دی۔ گولی کی آواز سے پانی پیتے پرندے اڑ گئے، جانور بھاگ کھڑے ہوئے۔ گولی گائے کی گردن پر لگی تھی۔
اس نے بھاگنے کی کوشش کی مگر چند قدم چل کر اس کے قدم لڑکھڑانے لگے۔ ایک اور گولی چلا کر اسے گرا دیں، فاضل نے کہا، مگر ایک ہی گولی نے کام تمام کر دیا تھا۔ گائے لڑکھڑاتے قدموں سے چند قدم جا کر گر پڑی، تب ہم دونوں بھاگ کر اس کے پاس گئے اور تکبیر بلند کر کے اس کو ذبح کر ڈالا۔ اتنی بڑی گائے کو اٹھا کر چلنا ہمارے لیے ممکن نہیں تھا۔ میں نے فضل سے کہا وہ بستی نونغونا سے کہا وہ بستی سے چند مزدوروں کو ساتھ لے آئے۔ وہ چلا گیا اور میں گائے کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ اکثر یہ ہوتا ہے کہ کچھ شکاری اپنا کیا ہوا شکار تنہا چھوڑ جاتے ہیں اور جب آ کر دیکھتے ہیں تو دوسرے کئی چھوٹے موٹے جانور اس میں منہ مار چکے ہوتے ہیں۔ ہم چاہتے تو اپنے ساتھ چند مزدوروں کو لا سکتے تھے، مگر زیادہ لوگوں کی موجودگی میں شکار ٹھیک طرح سے نہیں ہو پاتا۔ اپنے ساتھ چند لا سکتے۔ کچھ دیر بعد فضل کچھ مزدوروں لے کر آ گیا۔ سب نے مل کر گائے کو اٹھایا اور بستی ہے ربستی میں لے آئے۔ اس رات سب نے بڑی رغبت سے گوشت کھایا سوائے ان چند مزدوروں کے جو گائے کے شکار پر راضی نہیں تھے۔ اگلے دن سب مزدور کام پر چلے گئے مگر کچھ ہی دیر بعد دو بندے میرے پاس آ گئے۔ انہوں نے بتایا کہ اللہ یار موجود نہیں ہے، اس کی رہائش میں جا کر دیکھو، آگے پیچھے ہوگا آ جائے گا، پریشانی والی کوئی بات نہیں۔ میں نے کہا، صاحب ہم نے ہر جگہ اسے تلاش کیا ہے لیکن وہ کہیں نہیں ملا۔ ان میں سے ایک بندہ بولا، اچھا تم لوگ جاؤ اور فضل کو بھیج دو، میں دیکھتا ہوں۔ وہ چلے گئے۔ فضل آیا تو میں نے پوچھا، یہ اللہ یار کا کیا معاملہ ہے؟ کہاں ہے وہ؟ مجھے بھی ان بندوں نے بتایا ہے، چل کر دیکھنا پڑے گا، مجھے تو معاملہ کچھ اور ہی لگتا ہے۔ فضل نے خدشہ ظاہر کیا، چلو ٹھیک ہے، اس کی رہائش میں جا کر دیکھتے ہیں۔ ہم اس کی رہائش گاہ میں آ گئے۔ نور خان کے بعد اپنی جھونپڑی میں وہ اکیلا ہی رہتا تھا۔ اس کا سامان صحیح حالت میں موجود تھا، ایسا کوئی نشان نہیں تھا جس سے اس کے فرار کا شک ہو۔ اچھی طرح دیکھنے کے بعد ہم باہر آ گئے۔ کہیں ایسا تو نہیں کہ اسے وہی شیر الفاٹے کر لے گیا ہو؟ فضل کچھ توقف کے بعد بولا، مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، جلدی چلو میرے ساتھ۔ ہم اس جگہ پر آ گئے جہاں رات کو اللہ یار بیٹھ کے گوشت کھا رہا تھا۔ وہاں بھی کوئی ایسے نشانات نہیں ملے۔ پھر کا ایک منظر میری آنکھوں کے سامنے آنے لگا۔ رات کو میں نے اللہ یار کو بستی سے باہر جاتے دیکھا تھا، ہو سکتا ہے وہ قضائی حاجت کے لیے گیا ہو۔ میں اس کے مدھم قدموں کے نشان دیکھتا ہوا بستی سے باہر آ گیا۔ یوں تو ساری بستی کے گردا گرد خاردار جھاڑیوں سے ایک دیوار قائم کی گئی تھی، مگر اندر آنے جانے کا راستہ باقاعدہ تھا۔ بستی سے نکل کر اس کے قدموں کے نشان ایک طرف کو جاتے ہوئے واضح دکھائی دیے۔ چونکہ یہاں دائیول مٹی تھی اس لیے قدموں کے نشان بھی واضح تھے۔ کچھ آگے جا کر اس کے قدموں کے نشان راکے ہوئے معلوم ہوئے اور ساتھ ہی کسی درندے کے پنجوں کے نشان نظر آئے۔ آگے جا کر خون کے قطرے بھی نظر آئے۔ اس کا مطلب تھا کہ اس درندے نے اللہ یار کو شکار بنا لیا ہے۔ فضل نے ایک جگہ اشارہ کیا، وہاں اس کو گھسیٹنے کے نشان تھے جو جنگل کی طرف گئے تھے۔ ہم ان نشانوں کے سہارے جنگل کی طرف چل پڑے۔ بالآخر ایک جگہ جھاڑیوں کے بیچ اس کی لاش مل گئی۔ صرف اس کا سر بچا تھا، باقی وجود ڈھانچے میں تبدیل ہو چکا تھا۔ شیر نے جگہ جگہ سے نوچ کر اس کا گوشت کھا لیا تھا۔ میں نے فضل سے کہا، کچھ اعتماد والے مزدوروں کو لے آؤ جو رازداری سے اللہ یار کی بچی کچی لاش کو الفاٹے کر دفنا دیں اور کسی پر ظاہر نہ کریں کہ شیر نے اللہ یار کو شکار بنا لیا ہے۔ اس سے مزدور خوفزدہ ہو جائیں گے۔ میں لاش کے پاس کھڑا ہو گیا۔ فضل مزدوروں کو لینے چلا گیا۔ میں سوچ رہا تھا کہ شیر آتش انتقام میں مجلس رہا ہے۔ اگر نور خان اور اللہ یار کے خون نے اسے مزید آدم خوری پر مجبور کر دیا تو اس کا دھیان دوسرے لوگوں کی طرف بھی جائے گا۔ ہو سکتا ہے وہ 2-3 دن میں کسی اور مزدور کو اٹھانے کی کوشش کرے۔ اگر ایسا ہو گیا تو معاملہ بہت خراب ہو سکتا ہے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اسے بس ان دونوں سے ہی بدلہ لینا ہو، وہ مزید کسی انسان کو شکار نہ بنائے۔ میں ان سوچوں میں غلطاں تھا کہ فضل 3-4 آدمیوں کو لے کر آ گیا۔ میں نے ان سے کہا، اللہ یار کی موت کے بارے میں کسی کو پتہ نہ چلے۔
کہیں ایسا نہ ہو کہ دوسرے لوگ خوفزدہ ہو کر کام کرنا چھوڑ دیں، اب لوگ اس کی لاش چپکے سے دفنا دو۔ میری بات ان کی سمجھ میں آ گئی اور انہوں نے نہایت ہی رازداری سے لاش کو دفنا دیا۔ میں نے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے فضل کو بندوق چلانے کی مشق شروع کروا دی تھی۔ وہ ذہین اور نڈر انسان تھا، جلد ہی بندوق چلانا سیکھ گیا۔ میں نے اسے اپنی بندوق دے دی اور ماموں والی بندوق خود رکھ لی۔ فضل گن اٹھائے چوکس ہو کر مزدوروں کی نگرانی کرنے لگا۔ رات کو میں پوری مستعدی سے پہرا دیتا۔ ماموں کو اللہ یار کی موت کی خبر نہ دی گئی کہ وہ میسور میں ضروری کام سے پھنسے ہوئے تھے۔ اگر سنتے تو پریشان ہو جاتے اور شاید اپنا ضروری کام ٹھیک طرح نہ کر پاتے۔ چند دن اس طرح گزر گئے۔ شیر اس طرف نہ آیا۔ میں بھی مطمئن ہو گیا۔ اسے شاید نور خان اور اللہ یار پر غصہ تھا۔ ان دونوں کو مار کر اس کا بدلہ پورا ہو گیا تھا۔ فضل بھی میری طرح مطمئن ہو گیا تھا کہ ایک رات میں بندوق اٹھائے بستی کے گرد چہل قدمی کر رہا تھا، تبھی ایک کتز ورزور سے بھونکنے لگا۔ میں سمجھا کہ کوئی گیدڑ وغیرہ ہوگا، مگر کتا بھونکنے کے ساتھ گھر ابھی رہا تھا۔ ایک ماہر شکاری میں یہ فن ہوتا ہے کہ وہ جانوروں کی ہر بولی کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ میں سمجھ گیا تھا کہ کتا کسی درندے کو دیکھ کر بھونک رہا ہے۔ میں جلدی سے اس طرف گیا۔ کتا مجھے دیکھ کر اور زور زور سے بھونکنے لگا۔ میں نے بغور اس طرف دیکھا تو اندھیرے میں مجھے دو سارخ روشن آنکھیں دکھائی دیں۔ میں نے تھوڑی آگے جا کر مزید غور سے دیکھا تو ہکا بکارا گیا۔ وہ وہی شیر تھا۔ یہ میری نظر کا کمال تھا کہ میں نے اس کو اندھیرے کی چادر میں بھی پہچان لیا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے بستی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ چونکہ اس کے اور بستی کے درمیان کانٹوں کی باڑ تھی اور سامنے میں کھڑا تھا، اس لیے وہ کچھ فاصلے پر آ کر رک گیا اور بڑی یکسوئی سے میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے بندوق اس کی طرف تان لی۔ وہ مکار جانور سمجھ گیا کہ یہاں پہرا لگا ہوا ہے، لہذا ہلکا ساغرا کر الٹے پاؤں جنگل کی طرف بھاگ گیا۔ میں کچھ دیر وہیں چوکنا ہو کر کھڑا رہا، پھر پہرے پر واپس آ گیا۔ اگلے دن میں نے فضل کو صورت حال بتائی اور اس کے مشورے سے 3 آدمی جو کرپان اور کلہاڑی اچھے طریقے سے چلانا جانتے تھے اپنے ساتھ پہرے پر رکھ لیے۔ میں نے ان لوگوں کو سمجھایا کہ باڑ کے اندر رہ کر ہی پہرا داری کرنی ہے، اس سے باہر کسی بھی صورت نہیں جانا۔ بستی کے اندر آنے والے راستے پر جہاں میں کھڑا تھا وہاں باڑ نہیں تھی۔ چیتے اور تیندوے کی نسبت شیر اتنی جلدی باڑ پلانگ نہیں پاتا۔ ان میں ایک سکھ نوجوان امرت سنگھ بھی تھا جو الٹے دماغ کا جاٹ انسان تھا۔ وہ کسی بھی بات کو آسانی سے نہیں سمجھتا تھا۔ وہ میرے سمجھانے کے باوجود باڑ سے باہر چلا گیا۔ میں دوسری طرف سے چکر کاٹ کر آیا تو اسے باہر جاتے دیکھا۔ میں اسے روکنے کی غرض سے اس کے پیچھے لپکا۔ وہ جس طرف جا رہا تھا میں بھی اس طرف ہو لیا۔ اچانک ہی اس کی بھیانک چیخ بلند ہوئی۔ میں اس طرف دوڑا۔ کچھ آگے جا کر دیکھا تو شیر نے اس کا بازو منہ میں دبر کھا تھا، ساتھ ہی اسے بھنبھور رہا تھا۔ امرت سنگھ کی قسمت اچھی تھی کہ گردن کی بجائے اس کا بازو شیر کے منہ میں آ گیا تھا۔ میں نے دوڑتے دوڑتے بندوق سیدھی کی اور ابھی گولی چلانے ہی لگا تھا کہ ٹھوکر لگی، مرتے گرتے بچا۔ اسی اسنا گولی چل گئی لیکن نشانہ خطا ہو گیا۔ شیر نے امرت سنگھ کو چھوڑا اور جنگل کی طرف بھاگ گیا۔ میں نے باقی پہرا داروں کو آوازیں دیں اور ان کی مدد سے اس کو اٹھا کر بستی میں لے آیا۔ اس کے بازو سے مسلسل خون بہہ رہا تھا۔ بہرحال میں نے اس کی مرہم پٹی کی اور ڈانٹا۔ جب میں نے تمہیں سمجھایا بھی تھا کہ باڑ سے باہر نہیں جانا، پھر بھی تم چلے گئے۔ اگر تھوڑی سی دیر ہو جاتی تو تمہیں پتہ ہے نہ تمہارے ساتھ کیا ہوتا۔ میں نو معاف کر دیو میاں جی، میرے کولوں غلطی ہو گئی۔ پیر احسان ہوئے گا، وہ ہاتھ جوڑ کر خالص پنجابی لہجے میں بولا۔ تم دونوں بھی یہ بات ذہن نشین کر لو، باڑ سے باہر کسی بھی صورت میں نہیں جانا۔ میں نے ان 2 پہرے داروں کو بھی اچھی طرح باور کروایا اور پھر بستی کے داخلی راستے کو جو قدرے کشادہ تھا تنگ کر دیا۔ رات کو اس راستے پر ہین خود موجود ہوتا اور امرت سنگھ کی جگہ ایک دوسرے مزدور کو دونوں پہرے داروں کے ساتھ ملا دیا جو باڑ کے اندر رہ کر بستی کا چکر لگاتے رہتے۔ فضل کو بھی میں نے بتا دیا تھا کہ شیر آدم خوری پر اتر رہا ہے، ہو سکتا ہے وہ دن کے وقت بھی ایسی حرکت کرنے کی کوشش کرے، اس لیے اسے مزید چوکنا رہنا پڑے گا۔ اگر شیر نے ایسی حرکت کرنے کی کوشش کی تو اس کی لاش ہی ملے گی، وہ زندہ بچ کر نہیں جا سکے گا۔
फजल ने कहा, मगर उसकी बहादुरी धरी की धरी रह गई। जब शेर ने दिन दिहाड़े मजदूरों पर हमला करने की कोशिश की। इस दिन फजल रोज की तरह मजदूरों की निगरानी कर रहा था। अमूमन वो इस जगह खड़ा होता था जहां झाड़ियां वगैरह हों। वो एक मजदूर के पास खड़ा इसे कुछ हिदायत दे रहा था, तभी इसे करीबी झाड़ी में शेर की गुर्राहट सुनाई दी। इसने मजदूर को वहां से हटा लिया और खुद आगे जाकर उन झाड़ियों में देखने लगा। कायक झाड़ियों में से शेर ने निकलकर इस पर जस्त लगा दी। फजल का पांव फैला और वो एक तरफ लपक गया। शेर उसके ऊपर से गुजरकर कुछ आगे जा गिरा। फजल ने संभल कर इस पर गोली चिल्लाना चाही, मगर शेर ने कुछ ज्यादा ही फुर्ती का मुजाहरा किया और दोबारा इस पर जस्त लगा दी। इस बार भी फजल की किस्मत ने साथ दिया। बंदूक शेर के जबड़ों में जा फंसी, मगर सुराख बाहर ही रहा, जबकि फजल गिर पड़ा था। इसने उजलत में गोली चला दी जो सीधी दरख्त की टहनी पर जा लगी। इसी असना में पास खड़े मजदूर ने शेर पर डंडों की बारिश कर दी। दूसरे मजदूर जो पास ही थे शोर सुनकर भागते हुए आ गए। शेर ने जब इतने लोगों का हुजूम देखा तो 9-2-11 हो गया। मजदूरों ने फजल को संभाला और इसे पानी वगैरह पीने को दिया। मुझे इस वाकया की खबर रात को हुई तो मैंने फजल को ताना दिया, तुम तो बड़े बहादुर बने फिरते थे, मगर शेर तुम्हारे हाथों से निकल गया। हम दोनों की जिंदगी अभी बाकी थी दोस्त, वरना हम में आज एक जिंदगी की बाजी जरूर हार चुका होता। वो खफगी से बोला। इसे मीर अतिंस करना बरलगा था। इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं है फजल। इन दरिंदों की फितरत ही कुछ ऐसी होती है। ये चालाकी, मक्कारी और फुर्ती से ऐसा वार करते हैं कि बड़े से बड़े शिकारी को भी गोली चलाने का मौका नहीं मिल पाता। बहरहाल तुम अब रात को पहरा दोगे, मैं दिन को मोर्चा संभालता हूं। मैंने इसको रात के पहरे पर लगा दिया और 4 आदमी इसके तसर्रुफ में दे दिए। शेर मीर अशना सा बन चुका है, इसलिए इसने रात के बजाय दिन को शिकार करने का सोच लिया था और फजल जैसे अनाड़ी बंदे से पहले दिन ही इसका वास्ता पड़ गया था। अब लाजमी इसने दोबारा दिन में घात जरूर लगानी थी। मैं चाहता तो शेर को जंगल में तलाश करके मारने की कोशिश करता, क्योंकि वो पूरी तरह तो नहीं मगर आदम खौरी पर उतर जरूर आया था। अंग्रेज हुकूमत थी, शेर के शिकार पर वो पाबंदी थी। इसकी खाल महंगे दामों फरोख्त होती थी, इसलिए मुझे मामू और कर्नल था मुसिन का इंतजार था। वो आए तो उन्हें सारी सूरत हाल से आगाह करूं। मैं उन्हें खत लिखकर सारी बात बता भी नहीं सकता था, इससे उनके काम में खलल पड़ सकता था। 3 दिन बाद दोपहर को जब सब मजदूर खाना खा रहे थे, मैं उनसे कुछ फासले पर बैठा था। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे पीछे कोई चहलकदमी कर रहा हो। मेरी छठी हिस्स ने मुझे खबरदार कर दिया कि ये शेर के पंजों की आवाज है। वो धीरे धीरे मेरी तरफ बढ़ रहा था। मैंने फौरन उठकर इस तरफ देखा तो मुझे झाड़ियों में इसकी आंखें दिखाई दीं। अभी मैंने बंदूक उठाई ही थी कि इसने वापसी के लिए दौड़ लगा दी। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि चिल्लू उसके दिल में कुछ तो डर है, वरना कुछ दरिंदे तो शिकारी की आंखों में आंखें डालकर खड़े हो जाते हैं। फजल रात को पूरी मुस्तैदी से पहरा दे रहा था। मैंने इससे शेर की बाबत पूछा तो उसने बताया, शेर अभी तक तो नहीं आया। रात बड़े आराम से गुजर जाती है। मैं ज्यादा तो नहीं कदरे मुतमईन जरूर था कि शेर इस तरफ नहीं आ रहा, मगर दूसरे दिन ही एक वाकये ने मुझे दहला दिया। शेर ने एक गांव से एक आदमी को उठा लिया था। इस गांव का नाम काहलू था, जो हमारे देहात से काफी फासले पर था और जंगल के नजदीक ही वाक़ था। लोगों ने बाबा को इत्तला दी, फिर ये इत्तला मुझ तक भी पहुंचा दी गई। मैंने फजल को निगरानी पर खड़ा किया और फौरन ही इस गांव का रुख आ गया। शेर का शिकार होने वाला एक हिंदू धनीराम था। मेरे पूछने पर एक आदमी ने बताया, धनीराम अपने खेतों में जो जंगल के करीब हैं गाय चरा रहा था। तभी एक बड़ा शेर जंगल से निकल कर आया और उसने आओ देखा ना ताब फौरन इस पर हमला कर दिया। गाय डर के मारे भाग खड़ी हुई, जबकि शेर ने दुबले पतले धनीराम को किसी चूहे की तरह मुंह में चबाया और बड़े आराम से जंगल में चला गया। तुम्हें शोर शराबा मचाकर धनीराम को बचाना तो चाहिए था। हो सकता है लोग तुम्हारी आवाज सुनकर आ जाते और शेर इसे उठाकर ना ले जाता। मैंने इस आदमी से कहा, मैं खुद डर गया था कि कहीं शेर मुझे ना अलिफाटे ले जाए, इसलिए एक जगह छप गया था। वो बोला,
میں نے اس کو ساتھ لیا اور اس جگہ پر آ گیا جہاں دھنی رام شیر کا شکار ہوا تھا۔ مجھے اس بات کا اندازہ تھا ڈابلے پتلے دھنی رام کی ہڈیاں تک نہیں ملیں گی، کیونکہ اس کمزور انسان سے شیر کا پیٹ کہاں بھرا ہوگا، مگر اس جگہ کا معائنہ کرنا ضروری تھا۔ یہاں جابجا پنجوں کے نشان تھے، مگر خون کا ایک قطرہ تک دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں کافی دور تک گیا، مگر دھنی رام کی ایک بڑی تک نہ ملی، یہاں تک کہ اس نے جو کپڑے پہنے تھے وہ بھی نہ مل سکے۔ اس کا مطلب تھا شیر اسے کسی ایسی جگہ لے گیا ہے جو یہاں سے کافی دور ہے۔ اس جگہ کو تلاش کرنا بھی ممکن نہیں تھا، سو میں واپس آ گیا اور لوگوں سے کہا ہو سکتا ہے شیر نے غصے میں آ کر ایسا کیا ہو، اب وہ شاید اس طرف نہ آئے۔ بہرحال تم لوگ محتاط رہنا اور گاؤں کی نگرانی اچھے طریقے سے کرنا۔ ان لوگوں کو تسلی تشفی دے کر میں واپس اپنی رہائش گاہ پر آ گیا۔ اب تردد کی بات یہ تھی کہ شیر نے دوسرے لوگوں پر حملہ کرنا شروع دیا ہے۔ یہ اب دیہاتوں میں بھی دہشت اور ادھم مچا سکتا تھا۔ چنانچہ میں نے ساری صورت حال ماموں کو لکھ بھیجی۔ چند دنوں بعد ماموں اور تھامسن آ گئے تو انہیں پھر تفصیل سے ساری بات بتانا پڑی۔ ماموں نے مجھ سے کہا تھامسن اور فضل یہاں کی نگرانی کریں گے، میں اور تم جنگل میں جا کر اس آدم خور کی کھوج لگاتے ہیں۔ اگلے دن تمام کیل کانٹوں سے لیس ہو کر ہم دونوں جنگل کی طرف آ گئے۔ میں نے ماموں کو وہ جگہ دکھانے کا فیصلہ کیا جہاں شیر نے نور خان کو شکار بنایا تھا۔ یہاں کچھ ہڈیاں نظر آئیں، یقیناً یہ دھنی رام کی باقیات تھیں۔ یہاں پنجوں کے نشان بھی تازہ تھے۔ اس کا مطلب تھا شیر نے دھنی رام کو یہاں لا کر کھایا تھا۔ ماموں نشانات کو بغور دیکھ رہے تھے۔ جانی ادھر آؤ، تمہیں مزے کی چیز دکھاتا ہوں۔ انہوں نے ایک نشان کو دیکھ کر مجھے اشارہ کیا۔ وہ زمین پر اکڑوں بیٹھے تھے، میں ان کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ اس نشان کو دیکھ رہے ہو؟ انہوں نے ایک پنجے کی طرف اشارہ کیا جو یقیناً یہ آدم خور شیر کا تھا۔ میں غور سے اس بچے کو دیکھنے لگا۔ یہ شیر کا پنجہ ہے اور وہ پچھلی ٹانگ سے لنگڑاتا ہے۔ زیادہ تو نہیں، مگر اس کی پچھلی ٹانگ میں نقص ضرور ہے۔ ان کی بات پر میں اس نشان کو مزید غور سے دیکھنے لگا تو واقعی اس میں فرق نظر آ گیا۔ ماموں الفاٹے کھڑے ہوئے اور بولے ہمیں اسی نشان کے سہارے اس آدم خور کی تلاش کرنی ہے۔ میں نے پنجے کے نشان کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیا تھا، کیونکہ وہاں اور بھی پنجوں کے نشان تھے۔ ہم اس نشان کے سہارے آگے بڑھتے جا رہے تھے۔ آگے ماموں اور پیچھے میں ان کا تجربہ کمال کا تھا۔ جہاں مجھے کچھ نظر نہ آتا ماموں وہ نشان دیکھ لیتے۔ جہاں گھنی جھاڑیاں تھیں اچانک اس طرف سے ہمیں شیر کی غراہٹ سنائی دی۔ ماموں نے مجھے یہیں رک جانے کا اشارہ کیا۔ میں رک کر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ شیر کی دھاڑ دوبارہ سنائی دی۔ ہم سمجھ گئے کہ یہ کوئی اور شیر ہے جو ہمیں یہاں سے جانے کو کہہ رہا ہے۔ دھاڑ دوبارہ سنائی دی تو ماموں نے جھاڑیاں ہٹا کر دیکھا۔ کچھ فاصلے پر ہمیں ایک شیرنی دکھائی دی جس کے ساتھ 3-4 چھوٹے چھوٹے بچے تھے۔ شیرنی یہاں اپنے بچوں کے ساتھ رہتی ہے۔ اسے ہماری موجودگی پسند نہیں آئی، اس لیے ہمیں یہاں سے جانے کو کہہ رہی ہے۔ ماموں نے کہا کہیں یہ اسی آدم خور شیر کی مادہ تو نہیں؟ میں نے اپنا خیال ظاہر کیا۔ ہو سکتا ہے وہی ہو، مگر یہ جنگل شیروں سے بھرا پڑا ہے، اتنے وثوق سے نہیں کہہ سکتے کہ یہ وہی شیرنی ہے۔ ماموں ہونے پھر ہم اس راستے کو چھوڑ کر دوسری طرف چل پڑے۔ ہم چاہتے تو اسی راستے پر آگے بڑھ سکتے تھے، مگر شیرنی سے دشمنی مول لینا ٹھیک نہیں۔ بچوں والی شیرنی اگر بپھر جائے تو اس کا خمیازہ شکاریوں کو تو کیا وہاں سے گزرنے والے ہر شخص کو بھگتنا پڑتا ہے۔ پنجوں کے نشان تو ختم ہو گئے ہیں، اب شیر کو کیسے تلاش کریں گے؟ میں نے ماموں نے پوچھا۔ وہ بولے جس طرف ہم جا رہے تھے وہ آدم خور اس طرف نہیں گیا، کیونکہ آگے ایک بچوں والی شیرنی تھی۔ بچوں والی شیر فنی کسی بھی صورت میں کسی غیر شیر اپنے ہی جیون ساتھی کو چاہے وہ آدم خور ہی کیوں نہ ہو گیا ہو پاس پھٹکنے بھی نہیں دیتی، بشرطے کہ اس کے منہ پر بھی انسانی خون نہ لگ جائے۔ اور جب کوئی درندہ آدم خور ہو جاتا ہے تو اپنے گروہ کو چھوڑ دیتا ہے، پھر وہ اکیلا ہی انسانی شکار کرنا پسند کرتا ہے۔ ہاں اگر اس کے ساتھی بھی اس کے ساتھ مل جائیں تو ان کی قوت اور ہوشیاری میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، پھر شکاری کے لیے اس قدر مسائل بن جاتے ہیں کہ اس کی اپنی جان بھی محفوظ نہیں رہ پاتی۔ اس کا مطلب ہے اس آدم خور کو جلد ڈھونڈ کر مار دینا چاہیے، ورنہ وہ کئی ساتھی بنا سکتا ہے۔ میں نے رائے دی۔ ہاں
اگر وہ آج ہمیں نہیں ملتا تو ہمیں مچان باندھ کر اس کو پھنسانا ہوگا۔ ایک مچان بستی کے قریب اور دوسری کاہلوں کے نزدیک باندھنی ہوگی، کیونکہ ابھی تک اس کی نظر میں یہی دو جگہ ہے جہاں اسے انسانی شکار مل سکتا ہے۔ ماموں نے بڑی بہتر تدبیر بتائی تھی، مگر ماموں جان، ایک بات میری سمجھ میں نہیں آتی۔ نور خان نے تو صرف اس شیر کو زخمی کیا تھا، شیر بھی اسے مار کر پھینک سکتا تھا، لیکن وہ اسے ہڑپ کیوں کر گیا؟ جبکہ میرے تجربے کے مطابق شیر ابھی جوان ہے، اسے دوسرا شکار آسانی سے مل سکتا ہے۔ کچھ درندوں کی فطرت ہوتی ہے کہ وہ جس پر انقا ہو جائیں اس کا وجود کسی بھی صورت برداشت نہیں کر پاتے، اور انسانی خون کا ذائقہ بھی کچھ ایسا ہوتا ہے، یہ درندے کو آدم خور بنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ اس شیر کی نظر میں نور خان اور اللہ یار دونوں اس کے دشمن تھے، دونوں کو مار کر بھی اس کے ذہن سے انسانی دشمنی مٹ نہیں سکی۔ اور یہ ماس خورا پرندے کا کیا اسرار ہے؟ کیا واقعی اس کی چربی پاس رکھنے سے آدمی امیر ہو جاتا ہے؟ میرے ذہن میں اچانک ہی ماس خورا کا خیال ابھر آیا۔ یار، یہ پہلی تو آج تک مجھ سے بھی حل نہیں ہو سکی، صرف سننے کی حد تک ہے۔ ہاں، اس کی چربی دانتوں میں ملنے سے اس کی بیماری دور ہو جاتی ہے، باقی رہی بات دولت مند بنے کی تو اس کے بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ ہم دونوں باتیں کرتے ہوئے بہت دور تک نکل آئے تھے۔ ہم دوپہر تک آدم خورشیر کو تلاش کرتے رہے، مگر اس کا نشان تک نہ ملا۔ ہم چلتے چلتے ایک جھیل کے پاس پہنچ گئے۔ اس ندی کو مقامی زبان میں ناگ وانی کہتے تھے۔ یہ جموں کے پہاڑوں سے نکل کر اس جگہ جا کر دریا توی سے ملتی تھی، جہاں دریا چناب اور توی کا سنگم تھا۔ بھوک ستانے لگی تو ہم اچھی طرح منہ ہاتھ دھونے کے بعد پانی پی کر قریب ہی ایک درخت کے نیچے اپٹے۔ ماموں دوپہر کو بھی بڑے شوق سے پر اٹھے کھایا کرتے تھے۔ اس وقت بھی وہ پروٹھوں کے ساتھ 4 ابلے ہوئے انڈے، بھنی ہوئی مرغی اور نہ جانے کیا علم چیزیں لے کر آئے تھے۔ ہم کھانا کھا چکے تو میں پانی لینے کے لیے اٹھا۔ اس لمحے میری نظر ایک ہرن پر پڑی جو تیزی سے ہماری طرف بھاگتا ہوا آ رہا تھا۔ میں نے ماموں کو اشارہ کیا، وہ بھی الفاٹے کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ جب وہ ہم سے کچھ فاصلے پر رہ گیا تو ہمیں اندازہ ہوا یہ ہرن نہیں بلکہ ہرنی ہے۔ اس کے پیچھے اس کا چھوٹا سا بچہ بھی بھاگتا ہوا آ رہا تھا، مگر ہرنی کے پیچھے ہم چھوٹیے ہوا آ رہا تھا، مگر ہرنی کے ہم نے کچھ خبیث درندوں کو دیکھا تو ہمارے اوسان خطا ہونے لگے۔ یہ جنگلی کتے تھے جن کی تعداد 10 کے قریب تھی۔ وہ ہرنی کے تعاقب میں تیزی سے بھاگ رہے تھے۔ ان کی چاوہے چاوہے کی ہلکی ہلکی آوازیں ہماری سماعت سے ٹکرا رہی تھیں۔ جنگلی کتے بڑے خون خوار اور وحشی ہوتے ہیں، یہ غول کی صورت میں رہتے ہیں۔ یہ دوسرے درندوں کی طرح اپنے شکار کا گلا گھونٹ کر نہیں مارتے بلکہ زندہ ہی نوچ نوچ کر کھا جاتے ہیں۔ اگر کوئی انسان ان کے ہتھے چڑھ جائے تو مرتے مرتے بھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ ماموں نے چلا کر مجھے بندوق پکڑنے کا کہا اور خود بھی اپنی بندوق اٹھا کر ایک طرف کھڑے ہو گئے۔ چونکہ ہرنی نے مجھے دیکھ لیا تھا اس لیے میرے بندوق اٹھانے سے پہلے ہی میرے پاس سے گزر کر میرے پیچھے جا کھڑی ہوئی۔ آگے کچھ جگہ ہی ایسی تھی کہ وہ بھاگ نہیں سکتی تھی، اس لیے اس نے رخ میری طرف کر لیا اور اس کا نومولود بچہ اس کی پچھلی ٹانگوں میں سر پھنسا کر ڈرا سہاسا کھڑا ہو گیا۔ میں نے پھرتی سے بندوق اٹھا کر کتوں کی طرف تان لی۔ کتنے ہمیں دیکھ کر وہیں کھڑے ہو گئے اور اپنی زبان میں خطرے کسی نئے شکار کا پیغام دینے لگے۔ ان کی لمبی لمبی زبانیں منہ سے باہر نکلے جا رہی تھیں۔ اب صورتحال کچھ اس طرح تھی کہ میرے پیچھے ہرنی اور اس کا بچہ کھڑے تھے، درمیان میں ہے بندوق اٹھائے اور سامنے 10-12 کتوں کا غول کھڑا مجھے گھور رہا تھا۔ ایک طرف درخت کی آڑ میں ماموں کتوں کا نشانہ لیے کھڑے تھے۔ تبھی ماموں نے چلا کر مجھے درخت کی آڑ میں جانے کو کہا، مگر جب میری نظر ہرنی کی طرف گئی تو میں اس بے زبان کی طرف بھی تو ہمیں اس بے لاچاری اور مجبوری کو سمجھ گیا۔ ماں کسی بھی روپ میں ہو کبھی نہیں چاہتی کہ اس کا بچہ اس کی آنکھوں کے سامنے موت کے منہ میں جائے۔ میں گویا اس بے زبان کی زبان سمجھنے لگا تھا۔ میرے دل میں ہرنی اور اس کے بچے کے لیے ہمدردی پیدا ہو گئی۔ ایک انسان کا دل چاہے کتنا ہی سخت کیوں نہ ہو، مظلوم کو دیکھ کر پھل ضرور جاتا ہے۔ میں نے کر کتوں کی طرف دیکھا، وہ اپنی جگہ پر اچھل کود کرنے کے ساتھ مخصوص غراہٹیں بھی نکال رہے تھے۔ شاید وہ کہہ رہے تھے کہ 4 ٹانگوں والے شکار کو چھوڑو، 2 ٹانگوں والے شکار کو پکڑو، یہ کتے بہت خطرناک ہیں، اپنے آپ کو بچاؤ اور ایک طرف ہو جاؤ۔
मामू ने फिर पेच कर कहा, ये मजलूम हरनी हमारी पनाह में आई है, हमारा फर्ज है कि इसकी हिफाजत की जाए। मैंने जवाब दिया, पता नहीं मामू मेरी बात समझे या नहीं, मगर खामोश हो गए और पूरी मुस्तैदी से बंदूक कुत्तों पर तान ली। कायक एक कुत्ता तेजी से मेरी तरफ लपका। जंगली कुत्ता जब अपने शिकार पर झपटने की कोशिश करता है तो वो दम टांगों के बीच दे लेता है और जबड़े खोलकर मुन्ना खौफनाक बना लेता है। मैंने फौरन इस पर गोली चला दी। गोली इसके माथे पर लगी और वो उछलकर एक तरफ जा गिरा। फिर तो गोया उनके गौल में भंचाल सा आ गया। यक्के बाद दीगरे वो दांत नक्कुसते हुए मेरी तरफ लपकने लगे। तमाम तर घबराहट के बावजूद मैंने अपने ओसान बहाल रखे और उन पर निशाने बांधता रहा। दूसरी तरफ मामू भी एक्शन में आ गए थे। उनकी बंदूक भी गोलियां उग रही थी। हमने तकरीबन 7 कुत्ते मार गिराए, तब बाकी अपनी जान बचाकर रफू चक्कर हो गए। मैं अकेला होता तो शायद उन्हें ना मार पाता, मगर मामू की वजह से मैंने न सिर्फ हरनी और उसके बच्चे की जान बचाई बल्कि खुद भी महफूज रहा। हरनी ने तशक्कुर भरी निगाहों से मेरी तरफ देखा और खरामा खरामा चलती दम हिलाती हुई चली गई। इसका बच्चा भी उछलता को दत्ता इसके पीछे चला गया। मैं इसे जाते हुए देख रहा था। इस लम्हे मेरा दिल खुशी से सरशार हो रहा था। मामू ने आकर मेरे कंधे पर हाथ रख दिया जैसे मुझे थपकी दे रहे हों। तब मैंने उनसे कहा, किसी मजलूम की मदद करने से दिल को कितनी सरशारी नसीब होती है। वो तो मैं देख ही रहा हूं और महसूस भी कर रहा हूं, मगर मेरी एक नसीहत पहले बांध लो। किसी दरिंदे को जज्बात से नहीं अक्ल से मारा जाता है, खासकर जंगली कुत्ते। ये झुंड में शिकार पर हमला आवर होते हैं। उन्हें पूरी मुस्तैदी और चालाकी से मारना चाहिए, वरना ये शिकारी की हड्डियां तक चबा डालते हैं। मैंने इस बात में गर्दन हिलाई, वहां से सामान समेटा और नदी के साथ साथ आगे को बढ़ गए। काफी देर तक हम शेर की तलाश में जंगल में खार होते रहे, मगर वो लंगड़ा शेर हमें कहीं नजर न आया। जब शाम के साए लंबे होने लगे तो हमने वापसी कार इस्तेह इख्तियार कर लिया। हम अब जिस जगह से गुजर रहे थे ये सांपों का इलाका था। यहां हर किस्म के सांप मौजूद थे। मामू ने मुझे पहले ही खबरदार कर दिया था कि यहां बड़े एहतियात से चलना है। हम बड़े फूंक फूंक कर कदम उठा रहे थे कि अचानक एक काला सिया सांप हमारे आगे खड़ा हो गया और फन अलिफाटे कर ऐसे देखने लगा जैसे हम उसके अजली दुश्मन हैं। फिर इस कदर जोर से फुंकार मारी कि मैं खौफजदा होकर 3-4 कदम पीछे हट गया, मगर मामू उसकी आंखों में आंखें डालकर खड़े रहे। सांप ने दोबारा फुंकार मारी। उन्होंने अपना शिकारी चाकू निकालकर उसके आगे दाएं बाएं कुछ इस तरह लहराना शुरू किया कि नाग भी इस तरफ फन लहराने लगा। मैं बड़ी हैरत से ये मंजर देख रहा था। चाकू वाले हाथ को लहराते लहराते मामू ने निहायत चाबुकदस्ती से लपक कर नाग की दाम पकड़ ली और फौरन चाकू फेंक कर दोनों हाथों से मजबूती से पकड़कर चारों तरफ घुमाया और इस तरह जमीन पर चीखना शुरू किया जिस तरह धोबी कपड़े को बीच कर कुछ ही देर में नाग बेजान सा होकर उनके हाथों में झूलने लगा। मगर उन्होंने तब तक इसे न छोड़ा जब तक सीम की जान न निकल गई। मैं मरूब नजरों से उनको देख रहा था कि बहरहाल में तो बेहद खौफजदा होकर एक तरफ ही हो गया था। मामू ने इस मुर्दा नाग को एक तरफ फेंका और मैंने मामू की तारीफ में कुलाबे मारने शुरू कर दिए। आज मैंने उनसे सांप मारने का तरीका भी सीख लिया था। एक बार फिर हमने राहत सफर बांध लिया और दिन ढले बस्ती में पहुंच गए। कर्नल थॉमसन ने हाल अहवाल पूछा तो मामू ने अपनी नाकामी और मचान बनाने वाली तरकीब इसे बता दी। थॉमसन को यह तरकीब अच्छी लगी। इस मकसद के लिए हमने फजल से 2 मोटी ताजी भेड़ें मंगवा ले। अब एक मचान पर मैंने और कर्नल थॉमसन ने बैठना था और दूसरी पर मामू के साथ फजल ने, मगर फिर मामू ने अचानक ही फैसला बदल लिया। अब उनके साथ था मुसिन और फजल ने मेरे साथ बैठना था। मामू और थॉमसन ने काहलू जाने का फैसला किया और हमें बस्ती में छोड़ गए। उनका ख्याल था आदम खुरशेर बस्ती की बजाय काहलू की तरफ जाएगा क्योंकि इसे पता है वहां पर कोई पहरा नहीं होता। मामू और थॉमसन अहद करके गए थे कि आज अगर वो नजर आ गया तो उसकी लाश ही कल सवेरे नजर आएगी। रात को मैं और फजल मचान पर चढ़कर बैठ गए। हमने ये मचान बस्ती और जंगल के बीच 2 बड़े दरख्त पर बांधी थी। आदम खुरशेर इसी रास्ते से आता जाता था। नीचे हमने भीड़ को बांध दिया। मैं जानता था हमारी ये तरकीब किसी हद तक ही कामयाब होगी क्योंकि वो शेर बूढ़ा अलागर नहीं था जो दूसरे किसी जानवर का शिकार नहीं कर सकता।
वो जवान और हर लिहाज से तंदुरुस्त था। इसे सिर्फ इंसानी गोश्त की लत पड़ चुकी है। वो उन भेड़ों को देखेगा भी नहीं। दरिंदों में ज्यादा आदम खुर सिर्फ अपने बुढ़ापे, लागरी और बेकार पंजों की वजह से बनते हैं। उनसे बड़ा शिकार नहीं हो पाता। इसके बरअक्स इंसान जल्दी शिकार हो जाता है। मैंने मामू को इस बारे में बताया भी, मगर उन्होंने ये कहकर मेरी बात पर तवज्जो नहीं दी कि कभी कभी अंधी चाल भी फायदामंद साबित होती है। मैं और फजल मचान पर बैठकर बातें कर रहे थे। बड़ा ही दिलफरेब और खूबसूरत नजारा था। एक तरफ मजदूरों की बस्तियां थीं, जहां से लालटीनों की हल्की हल्की रोशनियां दिखाई दे रही थीं, और दूसरी तरफ पर हॉल जंगल का ही विला नजर आ रहा था। सामने कुछ फासले पर दरिया तवी था। चांद की मधुर रोशनी हर सौ फैली हुई थी। भीम से आती ठंडी हुआ वजूद में सरमस्ती की पैदा कर रही थी। कभी किसी शिकारी से पूछिए, जब वो रात को जंगल में मचान बांध कर बैठते हैं तो कैसा मुंतजिर होता है। फजल दिन का थका मांदा मेरे साथ पूरी मुस्तैदी से जाग रहा था। थका हुआ तो मैं भी था, मगर आदम खुर दरिंदे ने मेरी नींद छीन ली थी। मामू ने नई बंदूक ले ली थी, जिसकी वजह से फजल को उनकी बंदूक मुस्तकिल मिल गई थी। पहले तो इसे बंदूक से इतना लगा को नहीं था, लेकिन अब वो एक पिल भी इसे खुद से अलग नहीं करता था। हम दोनों उधर उधर की बातें करने के अलावा नूर खान और अल्लाह यार को कोस भी रहे थे कि खुद तो मारे गए, हमें भी मुसीबत में डाल गए। कई जानवर दरिया पर पानी पी रहे थे। आने वालों में सिवाय शेरों के कुछ दरिंदे भी थे। उन्होंने भीड़ की तरफ कोई तवज्जो ना दी। फिर जंगल से जंगली उगुड़ की बांग की आवाज सुनाई दी। इसका मतलब था आधी रात हो चुकी है, क्योंकि जंगली गुड़ इसी वक्त बांग देता है जब आधी रात हो जाती है। माबाद एक बड़ा लगड़ उड़कर दरिया की तरफ आ गया। हम दोनों खामोश हो गए और काफी देर खामोश रहकर शेर का इंतजार करते रहे, लेकिन इसको ना आना था ना ही वो आया। सूरज की पहली किरण के साथ हम दोनों नीचे उतर आए, मगर नीचे आते ही हैरत का एक शदीद झटका हमारे असाब पर लगा। भीतर गायब थी, हालांकि सारी रात वो हमारी नजरों के सामने थी। फिर भीड़ गायब कैसे हो गई? हम दोनों ने भीतर वाली जगह का मुआयना किया। किसी दरिंदे के पंजों वगैरह के निशान नहीं थे, लेकिन इंसानी पैरों के निशान जरूर मिले। मतलब साफ था, भीड़ को ना तो कोई दरिंदा उठा कर ले गया था और ना ही वो खुद कांटे से खेलकर भागी थी। वो चोरी हो गई। भीतर को कौन ले जा सकता है? हम दोनों बुरी तरह शश ओ पंज में पड़ गए। रात को अपनी जान हथेली पर रखकर यहां आने वाला कौन हो सकता है? ना तो इसे आदम खुरशेर का डर था और ना ही जंगली जानवरों का। आखिर इतनी जुर्रत कौन कर सकता है? हम काफी देर तक मगजमारी करते रहे। जब कुछ समझ ना आया तो वापस बस्ती में आ गए। मामू और थॉमसन अभी तक नहीं आए थे, क्योंकि काहलों गांव काफी दूरी पर था, इसलिए उन्हें यहां आने में कुछ वक्त लग गया। वो जो भीड़ ले गए थे सही सलामत उनके साथ थी। कुछ देर बाद जब वो नाश्ता करने लगे तो मैंने उन्हें भीड़ की गुमशुदगी के बारे में बताया। वो भी बहुत हैरान रह गए और कहने लगे, तने दिल गुर्दे वाला कौन है जो ऐसी बहादुरी दिखा सकता है? अगर भीड़ कोई दरिंदा नहीं लेकर गया तो यकीनन इस आदमी को तुम्हारे बारे में सब पता था। एक लम्हे के लिए तुम दोनों का ध्यान इधर अलिफादेर हुआ और वो भीतर को ले आड़ा। उनकी बात ठीक थी। चूर कोई ज़हीन और चालाक शख्स था। हमारी एक लम्हे की गफलत इसके लिए मुफीद साबित हुई, लेकिन वो कौन हो सकता था? इन मजदूरों में से कोई या करीबी देहात का कोई आदमी। बहरहाल शेर के साथ इसे ढूंढना भी जरूरी हो गया था। मामू और थॉमसन ने भी यही बताया कि वो सारी रात मचान पर बैठे रहे। आदम खुरशेर एक पिल को भी इस तरफ न फटका था और फिर वो चंद दिन इस तरफ नजर न आया। न ही इसे मजदूरों की बस्ती में देखा गया और न ही आसपास के किसी गांव में। इन दिनों हमारा पहरा बरकरार रहा। थॉमसन का ख्याल था कि वो आदम खुरशेर इस इलाके से जा चुका है, क्योंकि अक्सर दरिंदे इलाके बदलते रहते हैं। थॉमसन फौजी कर्नल होने के साथ साथ माहिर शिकारी भी था। इसकी बात नजरअंदाज करने वाली नहीं थी। मामू ने भी इस बात को तस्लीम कर लिया और हम सब की तवज्जो काम की तरफ हो गई। मजदूरों की औरतें दरिया के किनारे बैठकर कपड़े वगैरह धोती थीं, बल्कि सभी लोग नहाने के लिए इसी किनारे पर जाते थे। ये जगह दरिया के दूसरे किनारों से बेहतर और साफ थी, इसलिए सब वहीं चले जाते। मामू मुझे और थॉमसन को बस्ती से घर ले आए थे, क्योंकि थॉमसन ने गुज़िश्ता 10 दिनों से देसी मुर्ग खाने की रट लगा रखी थी।
हम सब कुछ फजल की निगरानी में छोड़कर घर आ गए। दोपहर के बाद मामू ने मुझे ये कहकर वापस भेज दिया कि तुम वापस चले जाओ, हम दोनों शाम तक आ जाएंगे। मैं वहां से चल पड़ा। अभी रास्ते में ही था कि दो आदमी आते दिखाई दिए। इन दोनों मजदूरों को मैं जानता था। ये बस्ती के आदमी थे। उनका यूं काम छोड़कर आना कुछ नेक शगुन नहीं लग रहा था। साहिब, जल्दी चलिए, मामला बहुत खराब हो गया है। करीबी आते ही उनमें से एक परेशानी और रुहासी आवाज में बोला। क्यों, खैरियत तो है ना? क्या हुआ? मैं भी परेशान होने लगा। शेर ने मंगूराम की घरवाली को उठा लिया है। बेचारा बहुत रो रहा है और बार बार आपको याद कर रहा है। जल्दी चलिए, दूसरा मजदूर बोला। मुझे धचका सा लगा। हमारे ख्याल में तो शेर इलाका छोड़ चुका था, मगर वो आदम खुर फिर वापस आ गया था। मंगूराम एक सीधा सादी सा आदमी था। इसकी बीवी लक्ष्मी इससे ज्यादा सीधी और भोली थी। उनकी एक ही बेटी थी। बेचारी मंगूराम के शाना बशाना काम करती थी। दोनों बहुत अच्छी जिंदगी गुजार रहे थे। अक्सर औकात वो मेरे पास बैठकर इधर अलिफादेर की खबरें सुना दिया करती थी और आज इस जालिम दरिंदे का तरनवाला बन गई। मैं इन दोनों के साथ जल्दी से बस्ती में आया। सब मर्द और औरतें एक जगह इकट्ठे होकर चामेगोइयां कर रहे थे। एक तरफ फजल दो बुंदों से किसी बात पर बहस कर रहा था। मुझे देखकर सब मेरी तरफ लपके। मंगूराम, जो एक चारपाई पर बैठा हुआ था, दौड़कर मुझसे लिपट गया। मैं बर्बाद हो गया, मैं किट गया माई बाप। वो जार व कतार रोने लगा। सब्र करो मंगूराम, मुझे सब पता चल गया है। मैं तुमसे वदा करता हूं कि जब तक इस दरिंदे को मार ना लूंगा आराम से नहीं बैठूंगा। मैंने इसे तसल्ली तशफ़ी दी है। अब तसल्लियां देने से कुछ नहीं होगा साहिब। हम लोग अब यहां काम नहीं करेंगे। फजल के साथ बहस करने वाला आदमी जल्दी से मेरे करीब आकर बोला। परताब, तुम खामखा बात को हुआ दे रहे हो। जब हम ये वदा कर रहे हैं कि आज के बाद ऐसा कुछ भी नहीं होगा और मैं इस आदम खुरशेर को जमीन की तह से भी निकाल कर वासिल जहन्नम कर दूंगा, फिर इस तरह बात बढ़ाकर तुम क्या साबित करना चाहते हो? फजल भी हमारे करीब आ गया। इसे परताप पर बहुत ताव आ रहा था। कुछ नहीं हो सकता, अब मैं सब जानता हूं। पहले इस शेर ने नूर खान और अल्लाह यार को शिकार बनाया। इसके बाद काहलों से धनीराम को उठा लिया और अब मंगूराम की घरवाली को खा गया। हमें अपनी जिंदगी बहुत प्यारी है साहिब, इसलिए हम सब ने यह फैसला किया है कि हम में से कोई भी यहां काम नहीं करेगा। परताप, जो शक्ल से ही मक्कार, चालबाज और कमीना सिफत लग रहा था, लोगों के अंदर फूट डालने की कोशिश करने लगा। तो तुम क्या समझते हो? शेर को मारना इतना आसान काम है? जान हथेली पर रखकर ऐसे जोखम अलिफाटे जाते हैं। अगर कोई ये समझता है कि वो इस आदम खुरशेर को मार सकता है तो मेरी बंदूक उसके लिए हाजिर है। इसके अलावा इसे जो चाहिए मैं देने के लिए तैयार हूं। मेरी बात सुन कर जैसे सबको सांप सूंघ गया और परताप बगलें झांकने लगा। इसे आप ही मार ओ साहिब, हमें आप पर भरोसा है। मंगूराम मुझसे अलग होकर बोला। इसकी देखा देखी दीगर चंद मजदूरों ने भी यही कहा। मैंने फजल से कहा कि मुझे वो जगह दियो जहां शेर ने लक्ष्मी को उठाया था। वो मुझे लेकर दरिया किनारे इस जगह पर आ गया। हमारे साथ मंगूराम, परताप और चंद आदमी और भी थे। मैंने इस जगह को बगौर देखा। पंजों के निशान वाजे थे और ये इसी आदम खुरशेर के निशान थे, क्योंकि इसके पिछले पंजे में लंगड़े पिन का नक्श वाजे दिखाई दे रहा था। मैंने वाकये की तफसील पूछी तो लोगों ने बताया कि लक्ष्मी भी दूसरी औरतों की तरह यहां कपड़े धो रही थी। चूंकि वो दूसरी औरतों से कुछ दूर बैठी थी, इसलिए इसकी तरफ किसी की खास तवज्जो न थी। अचानक इसकी बुलंद चीख सुनाई दी। सब ऊर्त इसकी तरफ भागे। उन्होंने देखा कि एक बड़ा सा शेर इस पर झपटा हुआ है। औरतों ने शोर मचा दिया। इससे पहले कि लोग इकट्ठे होते, शेर इसे मुंह में दबाकर जंगल की तरफ भाग गया। फजल उसके पीछे भागा, लेकिन वो इसे नजर ना आया। मैंने इस वक्त शेर के पीछे जाने का फैसला कर लिया और दूसरे लोगों से कहा कि वो मेरे पीछे पीछे आ जाएं। आज शेर जिंदा नहीं बीच सकता। फिर मैं निशानात की रोशनी में जंगल की तरफ चल पड़ा। फजल और दूसरे लोग मेरे पीछे थे।
ہم جنگل کے اندر کافی آگے تک آ گئے۔ کہیں کہیں خون کے دھبے نظر آ رہے تھے جن کو دیکھتے ہوئے ہم کافی آگے پہنچی۔ یہاں کافی گھنی جھاڑیاں تھیں۔ ان جھاڑیوں میں مجھے لکشمی کی ساڑی کا پلو نظر آ گیا۔ آگے جا کر دیکھا تو لکشمی کی آدھی کھائی ہوئی برہنہ لاش پڑی تھی۔ منگو رام لاش دیکھ کر پھر سے رونے لگا اور دوڑ کر اس سے لپٹ گیا۔ وہ کافی دیر تک لاش پر آنسو بہاتا رہا۔ ہم نے اسے لاش سے الگ کیا اور اکڑوں بیٹھ کر لاش کو دیکھنے لگے۔ شیر نے جسم کا اوپر والا پیٹ بھر کر کھایا تھا اور باقی چھوڑ کر چلا گیا۔ فضل نے کہا، میرے خیال میں شیر دوبارہ یہاں آئے گا، اس لیے لاش کو یہیں پڑا رہنے دیتے ہیں، پھر ہم اسے آسانی سے مار سکتے ہیں۔ فضل کی رائے بڑی عجیب سی تھی۔ ہم سب حیرانی سے اس کی طرف دیکھنے لگے کہ منگو رام ہاتھ جوڑ کر بولا، نہیں صاحب، میں اتنا بے غیرت نہیں کہ میری بیوی کی لاش یوں نہیں لاوارثوں کی طرح پڑی رہے اور رات بھر درندے اسے بے نبیڑتی رہے۔ میں اسے لے جا کر تم سنسکار کرنا چاہتا ہوں۔ ہمیں بھی شرم محسوس ہونے لگی۔ کوئی بھی مرد اتنا بے شرم نہیں ہوتا کہ اس کی عزت رات بھر بے گور و کفن پڑی رہے۔ ہم نے اسے لاش کو لے جانے کی اجازت دے دی، پھر سبھی بستی میں واپس آ گئے۔ ماموں اور تھا مسن بھی پہنچ چکے تھے۔ لوگوں نے انہیں ساری بات بتا دی تھی۔ مزدوروں میں خوف و ہراس پھیلا ہوا تھا۔ وہ ٹھیک طرح سے کام نہیں کر پا رہے تھے۔ پرتاب انہیں خوب ہوا دے رہا تھا۔ ماموں انہیں سمجھاتے رہے کہ اب شیر نہیں آئے گا۔ پہرے کا انتظام سخت کر دیا گیا۔ میں اور فضل دن رات بستی میں نگرانی کرتے۔ ماموں اور تھامسن کاہلوں کی طرف چلے جاتے، لیکن درندے کے منہ انسانی خون لگنا نشے کے برابر ہوتا ہے۔ وہ کسی بھی صورت انسانی شکار کر کے رہتا ہے۔ شیر نے ایک دو چکر کاہلوں کے لگائے، لیکن پہرا دیکھ کر واپس ہو جاتا۔ مجھے اور فضل کو دیکھتا تو غصے سے دھاڑ کر الٹے پاؤں بھاگ جاتا۔ اسے پہچان ہو چکی تھی، کون عام آدمی ہے اور کون شکاری۔ فضل کو دیکھ کر کبھی کبھی وہ اکڑ کر کھڑا ہو جاتا۔ اسے اندازہ تھا کہ یہ بندہ اناڑی ہے، میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ فضل اسے للکار کر گن سیدھی کرتا تو وہ بھاگ جاتا۔ جب آدم خور کی ایک نہ چلی تو اس نے آنا بند کر دیا، مگر پھر نہ جانے اس کی نظر ملاحوں پر کیسے پڑ گئی۔ اس نے بھانپ لیا کہ ملاحوں پر کوئی پہرا نہیں، لہذا اس نے ان کی رہائش پر حملہ کر دیا اور ایک شخص کو اٹھا کر لے گیا۔ کچھ ملاحوں نے اپنے ساتھی کو بچانے کی کوشش کی، لیکن جاتے جاتے اس نے دو اور بندوں کو زخمی کر دیا۔ ملاح کشتیاں چھوڑ کر بھاگ آئے۔ انہوں نے میرے پاس آ کر اس اندوہناک واقعہ کی تفصیل بتائی اور یہ بھی اعلان کر دیا کہ جب تک وہ آدم خور شیر مارا نہیں جاتا ہم کشتیوں پر نہیں جائیں گے۔ میں نے بھی انہیں کہہ دیا کہ جب تک اس آدم خور کا خاتمہ نہیں ہو جاتا وہ واپس ہرگز نہ جائیں، کیونکہ ایک ساتھ کئی مقامات پر شیر سے لڑنا ممکن نہیں تھا۔ میں نے فضل سے مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے۔ کام بند کر کے اس آدم خور شیر کی کھوج کی جائے، آکام کے دوران ہی اسے ڈھونڈ کر ہلاک کیا جائے۔ فضل بولا، اگر کام بند کر دیا تو انگریز سرکار بہت سے سوال الفاٹے گی، ہو سکتا ہے وہ ٹھیکہ کسی اور کو دے دیں۔ اس سے ہماری جو ساکھ ختم ہوگی سو ہوگی، ماموں کی عزت میں بھی فرق آئے گا۔ بے شک کرنل تھا مسن ان کا جگری دوست ہے، مگر یہ گورے لوگ زبان بدلنے میں ذرہ برابر دیر نہیں لگاتے۔ مجھے اس کی باتیں درست لگیں، سو میں نے ماموں سے ہی مشورہ کرنا بہتر سمجھا۔ وہ آئے تو ملاحوں کا واقعہ بھی انہیں سنا دیا۔ وہ بہت مضطرب ہوئے، لیکن ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ اگر کام بند ہو گیا تو ہم پر بہت انگلیاں اٹھیں گی۔ تھا مسن بھی اس رائے کا حامی تھا۔ اس کا بھی یہی کہنا تھا کہ کام کسی بھی صورت میں بند نہیں ہونا چاہیے۔ آدم خور سے نمٹنے کی ترکیب بنا لیتے ہیں۔ صبح صبح مزدور کام پر جانے کی تیاری کر رہے تھے۔ میں اور فضل ناشتہ کرنے کے بعد بیٹھے آدیر الفادیر کی باتیں کر رہے تھے۔ چونکہ ہم بستی سے ہٹ کر اس جگہ بیٹھے ہوئے تھے جہاں سے دریا صاف دکھائی دے رہا تھا، اچانک ہی ہم نے دیکھا کہ ایک بڑی کشتی تیرتی ہوئی ہماری طرف آ رہی ہے۔ ہم دونوں باتیں چھوڑ کر اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ کشتی میں 4 افراد سوار تھے جو کھڑے ہو کر مزدوروں کی بستیوں کی طرف کوئی اشارہ کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ کشتی کنارے پر لگی اور وہ 4 افراد اتر کر ہماری طرف آنے لگے۔ میں اور فضل الفاٹے کھڑے ہوئے اور ان کی طرف دیکھنے لگے۔ وہ 4 افراد ہمارے لیے اجنبی تھے۔
दो सिपाही थे जिन्होंने वर्दियां पहनी हुई थीं। उनके हाथों में बंदूकें थीं, जबकि दो अच्छे सूट बूट में मलबूस कोई सरकारी एहलकार लग रहे थे। हेलो यंग मैन, कैसा है तुम? इनमें से एक हमारे नजदीक आकर उर्दू के सरतोड़ लहजे में बोला, जो गंजा था और उसके चेहरे पर खबासत थी। क्या तुम बता सकता है मिस्टर थॉमसन और मिस्टर मुर्तजा कहाँ मिल सकते हैं? इसने हमार अलिफ जवाब सुनने से पहले ही सवाल कर डाला। हाँ, हम जानते हैं कि वो आपको कहाँ मिल सकते हैं, मगर आप लोग कौन हैं? मैंने पूछा। हम सिटी डिप्टी कमिश्नर पीटर हैं और ये हमारा दोस्त ऊजान है। अब तुम हमें जल्दी से उनके पास ले चलो, हमें उनसे बड़ा जरूरी काम है। मामू और थॉमसन का नाम सुनकर मुझे इस बात का अंदाजा हो गया था कि डिप्टी कमिश्नर उनसे यूं ही नहीं मिलने आया। जरूर उसके पीछे कोई वजह होगी, लिहाजा मैं उन्हें लेकर बस्ती में आ गया। मामू और थॉमसन अपनी रहाइश से बाहर बैठे किसी मौजू पर बात कर रहे थे। डिप्टी कमिश्नर पीटर को यूं अचानक सामने देखकर वो उठ खड़े हुए और हैरानी से इसकी तरफ देखने लगे। हमें देखकर तुम लोग इतना हैरान क्यों हो रहा है? पीटर उनके चेहरों से झांकती हैरत पड़ चुका था। आप अगर इतनी सुबह आएंगे तो हम हैरान ही होंगे ना। बहरहाल टेई मामू के कहने पर पीटर और जान लकड़ी की कुर्सियों पर ठाठ से बैठ गए, जबकि उनके साथ जो मकामी सिपाही थे उनके पास खड़े रहे। इस दौर में मकामी मुलाजिम की इतनी जुर्रत नहीं थी कि वो किसी गोरे के बराबर बैठ जाता। मामू चूंकि फौज में आला ओहदे पर फाइज होने के साथ कर्नल थॉमसन के करीबी दोस्त भी थे, इसलिए वो पीटर के साथ ही दूसरी कुर्सियों पर बैठ गए। मैं और फजल मामू के पीछे खड़े पीटर की मुज़हका खेज सूरत देखने लगे। मिस्टर थॉमसन, तुम इतना खामोश क्यों है? क्या हमें यहां देखकर तुम्हें खुशी नहीं हुई? पीटर थॉमसन का चेहरा देखने लगा। मेरी खुशी और गमी की बात छोड़ो पीटर, यहां आने की वजह बयान करो, थॉमसन ने दो टोक लहजे में कहा। इसे पीटर की मौजूदगी नागवार महसूस हो रही थी। हमको पता चला है उधर बजवात में एक टाइगर ने दहशत फैला रखी है। वो कई लोगों को खा चुका है और तुम लोग अभी तक इसको मार नहीं पाए। पीटर मुसलसल उर्दू बोलने की कोशिश कर रहा था। हम इसे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं पीटर साहब। हमारे साथ मीर अबे नजा भी है। जिस दिन वो हमारे निशाने पर आ गया, इस दिन वो जिंदा नहीं बच सकेगा। मुझे कोशिश नहीं, रिजल्ट चाहिए मिस्टर मुर्तजा। अगर तुम इसे नहीं मार सकते तो किसी दूसरे आदमी को ये काम सौंप देते हैं। पीटर बुलंद आवाज में बोलने लगा। से कैसे मारना है, किस तरह मारना है, ये हम अच्छी तरह जानते हैं मिस्टर पीटर, और यहां किसी और को लाने की जरूरत नहीं। इसे ये लड़का मारेगा। थॉमसन ने मेरी तरफ इशारा किया। ये काम बच्चों का नहीं कर्नल, मेरे ख्याल में ये ठेका भी तुम्हारे बस का नहीं। टाइगर को मारने की बात तो बहुत दावर है। पीटर ने मेरी तरफ देखकर तंजिया लहजे में तमस्खुर अड़ाया। टाइगर को मारने के लिए टाइगर का दिल चाहिए पीटर साहब। अगर आप समझते हैं कि हमारी जगह कोई और इसे मार सकता है तो इसे भेज दें, हम भी देखें कितने तुलू में तेल है। मेरी बात पर मामू और थॉमसन ने दाद भरी नजरों से मेरी तरफ देखा, जबकि पीटर के चेहरे के जाविये कुछ ऐसे बिगड़े कि फजल का तो कहकहा निकलते निकलते रह गया। ठीक है बच्चे, अगर 8 दिन के अंदर अंदर तुमने इस टाइगर को मार दिया तो हम समझेंगे बजवात का टाइगर तुम है, कोई और नहीं। और अगर तुम ना मार पाए तो ये ठेका और बंदूक प्रताप को दे देना। ऊपरा इतना कहकर अल्फाटे खड़ा हुआ और अपने साथियों को लेकर तेजी से बाहर निकल गया। बस्ती के खारजी रास्ते पर प्रताप खड़ा था, जो उसके पीछे दम हिलाता हुआ चला गया। हम सब इस हैरत से दो चार थे कि पीटर जैसा बड़ा आदमी जो शहर का डिप्टी कमिश्नर था, प्रताप जैसे मामूली मजदूर को कैसे जानता है। इतना बड़ा काम किसी नातजर्बाकार के हवाले करना किसी तौर मुनासिब नहीं था। ये हकीकत तो आश्कार हो चुकी थी कि यहाँ की सारी खबरें प्रताप ही पीटर को देता रहा है, मगर पीछे और भी राज थे जिनको समझना जरूरी था। मैंने मामू से इस बारे में बात करना चाही, मगर उन्होंने कहा अभी इस बात को यहीं दफन कर दो, पहले इस आदमखोर का हिसाब पूरा कर ली, इसके बाद प्रताप को भी देख लेंगे कि इसके अंदर कौन सा सांप है। काम के दौरान भी मैं बंदूक पकड़े उन्हें ख्यालों में गुम था। आखिर नुनगुन्ना गुम था।
आखिर पीटर और प्रताप के माबैन ऐसा क्या रिश्ता ताल्लुक हो और कि ऐसा क्या रश्त सकता है जो नौबत यहां तक पहुंच गई। मैं अपनी सोचों में गलता था कि वही शख्स आ गया जो हमेशा प्रताप के साथ रहता था। इस दिन जब प्रताप लोगों को भर का रहा था तो ये भी इसका साथ दे रहा था। क्यों साहिब, इतने परेशान किस लिए हैं? करीब आकर इसने हमदर्दाना अंदाज में पूछा। तुम्हारी शायद नजर कमजोर है। मैं परेशान नहीं बल्कि दो कमीनों के बारे में सोच रहा हूं। मैंने खश्मगी नजरों से इसकी तरफ देखा तो यकीनन आप प्रताप के बारे में सोच रहे होंगे। इसने ढिठाई से दांत निकाले। हाँ, इसके बारे में तो सोच रहा हूं, लेकिन एक कमीना और है जो इस वक्त मेरे सामने है। इसे देखकर मेरा गुस्सा बढ़ने लगा था। साहिब, आपका गुस्सा जायज है, मगर जो आप सोच रहे हैं ऐसा कुछ भी नहीं। वो संजीदा सा हो गया। अच्छा, तुम दिल की बातें भी जान लेते हो। चिल्लू, बताओ मैं क्या सोच रहा हूं? मैंने तमस्खुराना लहजे में पूछा। कमिश्नर पीटर का प्रताप के बारे में कहना, प्रताप का लोगों को आपके खिलाफ भड़काना और आपकी जो भीड़ चोरी हुई थी, मुझे इसके बारे में भी पता है कि इसे किसने चोरी किया था। इसकी आखिरी बात पर मैं चौंक उठा। भीड़ की चोरी का मुइम्ना अभी तक हल नहीं हो पाया था। तुम कैसे जानते हो कि भीड़ किसने चोरी की है? साहिब, मुझे लगता है आपको सारी बात शुरू से बताना पड़ेगी। इससे आपको मामला आसानी समझ में आ जाएगा। वो गोया हुआ, ई साहिब, मैं और प्रताप बचपन के दोस्त हैं। अंदूर शहर के एक महल्ले में हमारा जन्म हुआ था। चूंकि हम गरीब पर यूर में पैदा हुए थे, इसलिए प्रताप को ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाने का जुनून था। इसका असल नाम रे अमू है और वो दलत जात से है। प्रताप ने अपना नाम महाराजा महाराणा प्रताप के नाम पर रख लिया था, मगर वो तो गिरजा ऊपर तहर के महाराजा थे। नाम रख लेने से किस्मत एक जैसी नहीं हो जाती। प्रताप ने मुझसे कहा कि इन झोंपड़ियों में रहकर हमारी तकदीर नहीं बदलने वाली, हमें यहां से निकलना होगा। यूं हम एक दिन घर से भाग निकले। कई शहरों में घूमते रहे, मगर कोई ऐसा शख्स ना मिला जो हमें पैसा कमाने का अर्ज बताता। आखिर धक्के खाते खाते हम एक सन्यासी बाबा आइंदा की चौखट पर आ गए। वो जंगलों से मुख्तलिफ जड़ी बूटियां इकट्ठी करके शहर में बेचा करते थे। हमने जब उनसे अपना मतलब बयान किया तो उन्होंने कहा कि हमें कस्तूरी हिरन को तलाश करना होगा। कस्तूरी हिरन बड़ी नायाब नस्ल होती है। नर हिरन की नाफ में ख्वाबशब्बोदार कस्तूरी पैदा होती है। 14वीं तारीख को जब चांद पूरी तरह रोशन होता है तो ये नर हिरन चांद को देखकर रोता है। इस लम्हे इसकी नाफ उसके वजूद से अलग होकर गिर जाती है। ये थैली नुमा होती है और उसकी खुशबू इस कदर तेज होती है कि जो इंसान इसे एक बार तेज सांस से सूंघ ले तो उसके दिमाग की रगें फट जाती हैं। ये कस्तूरी महंगे दामों बेची जा सकती है। हम दोनों ने बाबा आइंदा के साथ कस्तूरी ढूंढने का फैसला कर लिया। इस बारे हैं उन्होंने बताया कि कस्तूरी हिरन ज्यादातर नरवरगढ़ के जंगलों में मिलता है। हमें वहां जाना होगा। यूं हम तीनों ने नरवरगढ़ के लिए रख्त सफर बांध लिया। वहां पहुंचकर हमें एक सराय में कयाम करना पड़ा, जहां हमारी मुलाकात एक जोगी सिपेरे कृष्णा से हुई। चूंकि जोगी सिपेरे और सन्यासी एक ही राह के मुसाफिर होते हैं, इसलिए कृष्णा की बाबा आइंदा से दोस्ती हो गई। बाबा आइंदा ने कृष्णा से कस्तूरी हिरन की बात की और उससे कहा कि हम तीनों इसकी तलाश में जा रहे हैं। कृष्णा बहुत मसरूर हुआ और बोला, मैं खुद सांपों की तलाश में निकला हूं। सुना है नरवरगढ़ के इन जंगलों में बहुत की अकसाम के सांप हैं। इनमें एक ऐसा सांप भी है जिसे मारकर ऐसा मुरक्कब तैयार होता है जो पैदाइशी अंधे की आंखों में लगाने से इसकी रोशनी वापस आ जाती है। ऐसा कैसे मुमकिन है? एक मुर्दा सांप के मुरक्कब से पैदाइशी अंधा कैसे ठीक हो जाता है? प्रताप को शायद इसकी बातों पर यकीन नहीं आ रहा था। इस संसार में सब मुमकिन है बालका। मैंने अपने गुरु से ये सेब सुना और सीखा है, और समय आने पर मैं तुम्हें बता भी दूंगा। ये खर इंच है। कृष्णा को इसकी बात नागवार गुजरी थी। इस मुरक्कब को तैयार करने का तरीका क्या है? प्रताप के चेहरे पर मतलब प्रस्ती छाने लगी थी। इस मुरक्कब को बनाने का तरीका यह है, इस सांप की दम और सर काट कर एक मिट्टी के मर्तबान में रख दो। इसके ऊपर काला सुरमा और गुलाब का अरक डाल दो और 22 दिन तक मर्तबान को धूप में रखो। इसका मुंह किसी सफेद कपड़े से बांधना जरूरी है।
اس کے بعد جب اس مردہ سانپ کو مرتبان سے نکالا جائے گا تو اس کا وجود خود کالے سارما میں تبدیل ہو چکا ہوگا۔ بس اس سرما کی ایک ایک سلائی آنکھوں میں لگانے سے فوراً روشنی آ جاتی ہے۔ اس سانپ کی پہچان کیا ہے؟ پرتاب نے پوچھا۔ وہ سانپ بالشت بھر کا ہے اور رنگ نہایت سانہرا مگر اتنا زہریلا ہے کہ جب وہ ڈستا ہے تو انسان کا وجود غبارے کی طرح پھول کر پھٹ جاتا ہے۔ اسے پکڑنا اتنا آسان نہیں۔ وہ صرف چاندنی راتوں میں اپنی بل سے باہر آتا ہے۔ کرشنا نے پرتاب کی آنکھوں میں لالچ کو دیکھ لیا تھا، اس لیے اسے ڈرا دیا۔ ٹھیک ہے، تم ہمیں کستوری ڈھونڈنے میں مدد دو، ہم تمہیں سانپ ڈھونڈنے میں مدد دیں گے۔ بابا آئندہ کی بات پر اس نے حامی بھر لی اور اگلے دن ہم سرائے کو چھوڑ کر جنگل کی طرف نکل پڑے۔ بابا آئندہ اور کرشنا آگے آگے باتیں کرتے جا رہے تھے جبکہ میں اور پرتاب ان کے پیچھے تھے۔ تبھی پرتاب نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مجھے رکنے کا اشارہ کیا۔ میں رک کر اس کی طرف سوالیہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ جب بابا آئندہ اور کرشنا کافی آگے چلے گئے تو وہ بولا، دیکھو شنکر، ان لوگوں کا ساتھ دے کر ہمیں کچھ خاص ملنے والا نہیں۔ بہتر ہے ہم اپنا راستہ ان سے الگ کر لیں۔ اس سے کستوری بھی ہمیں مل جائے گی اور کرشنا والا سانپ بھی ہم رکھ لیں گے۔ اس کی بات پر مجھے حیرانی ہوئی۔ میں نے کہا، پرتاب، تم اچھی طرح جانتے ہو کہ بابا آئندہ کے بنانا تو ہم کستوری حاصل کر سکتے ہیں اور نہ ہی کرشنا کے بغیر وہ سنہرا سانپ پکڑ سکتے ہیں، پھر ہم کو ان سے الگ ہو کر کیا ملے گا؟ یہ دونوں کام ان کے بغیر نہیں سکتے۔ ارے بے وقوف، پہلے بات سمجھنے کی کوشش کیا کرو۔ میں کون سا یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کے بغیر ہم وہ دونوں کام کر سکتے ہیں؟ ہمیں ان سے دھوکے اور فریب سے کام لینا ہوگا۔ جب بابا آئندہ کستوری اور کرشنا وہ سانپ حاصل کر لے گا تو ہم ان دونوں کو مار کر یہ چیزیں چھین لیں گے، پھر چند دنوں کی بات ہوگی اور ہم دونوں دولت مند ہو جائیں گے۔ بابا آئندہ کو وہ جگہ معلوم تھی جہاں کستوری ہرن رات کو آ کر رکتا ہے اور پھر چاند کی طرف گردن اٹھا کر رونا شروع کر دیتا ہے۔ انہی لمحات میں اس کی تحصیلی نماناف گر پڑتی ہے، پھر جب اسے تکلیف محسوس ہوتی ہے تو وہ بھاگ جاتا ہے۔ یہ جنگل کے بیچ ایک میدان نما جگہ تھی جہاں میں اور بابا آئندہ ایک طرف، پرتاب اور کرشنا دوسری طرف چھپ کر بیٹھ گئے۔ چاند کی روشنی میدان کے اندر پڑ رہی تھی جس میں ہر چیز صاف دکھائی دے رہی تھی۔ کچھ دیر بعد ہرنوں کا ٹولہ وہاں آ کر ریکا، مگر چند لمحے رکنے کے بعد وہ آگے بڑھ گیا۔ بابا آئندہ نے دم سادھ لیا اور مجھے اشارہ کیا کہ وہ آنے والا ہے، کوئی حرکت مت کرنا۔ میں بھی دم سادھے بیٹھ گیا۔ کچھ دیر بعد ایک قد آور خوبصورت جسامت والا ہرن وہاں آ کر رک گیا۔ اس کی شفاف جلد چاندنی ہے اس طرح چمک رہی تھی جیسے سورج کی روشنی آئینے پر عکس بناتی ہے۔ چاند کی روشنی اس کے وجود سے ٹکرا کر ارد گرد بکھر رہی تھی۔ یقین کریں صاحب، ایسا لاجواب اور خوبصورت منظر میں نے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا۔ میں ٹکٹکی باندھ کر ایسے دیکھ رہا تھا جیسے کوئی سہانا خواب ہو۔ اچانک اس ہرن نے چاند کی طرف منہ اٹھایا اور زور زور سے چلانے لگا۔ نہ جانے اس کی آواز میں کون سا درد و غم تھا کہ میر اول بری طرح پہنچ گیا۔ وہ کافی دیر تک چلاتا رہا، پھر ہم نے دیکھا کہ اس کی ناف جو تھیلی کی صورت میں اس کے پیٹ سے لٹکی ہوئی تھی یک دم نیچے گر گئی۔ اس کے بعد ہرن کو جیسے تکلیف محسوس ہوئی اور وہ اچھل کود کرتا ہوا آگے کی طرف بھاگ گیا۔ اس کے جاتے ہی ایک تیز خوشبو پھیلنے لگی۔ بابا آئندہ نے دوڑ کر اس ناف پر کپڑا ڈال دیا اور اسے اٹھا کر خوشی سے ناچنے لگا۔ ہم تینوں اپنی جگہ سے اٹھ کر اس کے پاس آ گئے۔ کرشنا نے خاص طور پر اسے بدھائی دی اور اچانک نتنے بھلا کر کسی اور چیز کی بو سونگھنے کی کوشش کرنے لگا۔ ساتھ ہی اس نے ہاتھ اٹھا کر ہمیں خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہم خاموش ہو کر اس کی طرف دیکھنے لگے۔ مجھے سنہرے سانپ کی باو آ رہی ہے، وہ یقیناً آس پاس ہی ہے۔ کرشنا نے اطراف میں دیکھتے ہوئے جلدی سے اپنے کندھے پر لٹکے ہوئے تھیلے سے ایک سرخ بین نکال لی۔ ساتھ ہی ہم لوگوں کو اشارہ کیا، ایک طرف کھڑے ہو جاؤ۔ ہم تینوں ایک طرف چلے گئے تو اس نے بین بجانا شروع کر دی۔ وہ بین اس قدر سریلے انداز اور مہارت سے بجا رہا تھا کہ میری آنکھیں بند ہونے لگیں۔ بابا آئندہ اور پرتاب بھی دلچسپ سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس لمحے ایک سنہرے رنگ کا سانپ جس کی لمبائی بالشت بھر تھی اس کے قریب آ کر جھومنے لگا۔ کرشنا اسے دیکھ کر اکڑوں بیٹھ گیا اور تیزی سے بین بجانے لگا۔
सांप उसके पैरों में आकर लूटपोट होने लगा। शायद कृष्णा को इसी लम्हे का इंतजार था। एक हाथ से बैन बजाते बजाते इसने दूसरे हाथ से अपने झूले से एक खंजर निकाला और पलक झपकते में सांप का सर काट कर एक तरफ फेंक दिया। सांप का वजूद तड़पने लगा। इसने बैन एक तरफ रखी और तड़पते सांप की थोड़ी सी दम भी काट दी। इसके बाद इसने थैले से एक लाल कपड़ा निकाला और सांप का वजूद इसमें बांध कर थैले में रख लिया। बैन और खंजर थैले में रखने के बाद इसने लकड़ी से जमीन में छोटा सा गड़ा निकाल कर सांप का मुंह और दम इसमें दबा दी। गड़े को अच्छी तरह बंद करने के बाद इसने हमें इशारा किया कि अब चलू यहां से। बाबा आइंदा की तरह वो नाचा तो नहीं था, मगर खुशी उसके चेहरे से फूटी पड़ रही थी। वो दोनों आगे आगे खुशी से एक दूसरे के साथ बातें करते जा रहे थे, जबकि हम दोनों अपना खतरनाक मंसूबा लिए पीछे पीछे जा रहे थे। उन्हें इस बात की कतई खबर न थी कि हम उनके पीछे क्या क़यामत ढाने वाले हैं। एक मुनासिब जगह देखकर प्रताप ने मुझे इशारा किया और वो बाबा आइंदा पर और मैं कृष्णा पर झपट पड़ा। बाबा आइंदा चूंकि उम्र के आखिरी हिस्से में था, इसलिए प्रताप ने इसे आसानी से काबू कर लिया। फिर खंजर के एक ही वार से इसका काम तमाम हो गया। कृष्णा हमार अलिफ हम उम्र था, इसलिए इसे काबू करना थोड़ा मुश्किल था। बड़ी तगोदों के बाद वो हमारे काबू में आ गया। प्रताप ने इस पर खंजर के 4 वार किए, तब जाकर वो ठंडा हुआ। हम कस्तूरी वाला कपड़ा और सांप वाला थैला लेकर वहां से निकल पड़े, लेकिन वापसी का रास्ता भूल गए और सुबह सवेरे एक ऐसी जगह पर जा निकले जहां गोरे लोगों ने एक खैमा लगा रखा था। ये 2 गोरे सरकारी आदमी थे। उन्होंने हमें पकड़ लिया और पूछने लगे कौन हो और किस तरफ से आ रहे हो। हमने उनकी किसी बात का जवाब ना दिया और खामोश रहे। वो बोले, हमसे डरने की कोई जरूरत नहीं, हम पीटर और जान हैं। पीटर शहर का कमिश्नर है। हम यहां शिकार खेलने आए हैं, इसलिए हमें अपना दोस्त समझो और दिल खोल कर बताओ कहां से आ रहे हो और कहां जा रहे हो। दरअसल हमारी हालत ही कुछ ऐसी हुई थी। कोई भी हमें देखकर यही अंदाजा लगा सकता था कि हम चूर अलिफ चुके और अलिफाटे आई गिर बढ़िए हैं। वो दोनों हमारे पास मिला कुचैला थैला देखकर यही अंदाजा लगा रहे थे, मगर प्रताप बड़ा खरांट आदमी था। इसने पीटर से कहा, हम सन्यासी हैं, जंगल में जड़ी बोटियां लेने गए थे, वही लेकर आए हैं। इस बार ऐसी खुशबू लाए से हैं जो आज तक कोई नहीं ला सका। इसने बात कुछ इस अंदाज में की कि पीटर पूरी तरह मुतमईन हो गया, लेकिन खुशबू का आय कर ना जाने इसे क्या सूझी। बोला, ठीक है, अगर खुशबू मुझे पसंद आ जाती है तो मैं तुम्हें मुंह मांगी कीमत देने के लिए तैयार हूं। प्रताप ने कपड़े से हिरन की नाफ निकालकर इसे दिखाई। नाफ देखकर वो दोनों हैरान रह गए और फटी फटी निगाहों से इसकी तरफ देखने लगे।